बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नावल्स कॉटेज में खुश आमदीद। हमारे आज के नावल का नाम है ओ बेपरवाह सजन और इसकी राइटर हैं राहत जमील। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चलें शुरू करते हैं आज का नावल। शायद आप सारे लॉन में इधर से उधर चकराते हुए रटे मारने में मसरूफ़ थी। सुबह ही सुबह उसे खासी डांट पड़ी थी कि हस्बे मामूल उसने नाश्ता किया और चाय का कप हाथ में लेकर टीवी के सामने विराजमान होगी। ख्याल यही था कि जब चाय ख़त्म होगी तब तक देखूंगी, मगर वो चाय का कप पूरा 2 घंटे पर मुखीत हो गया। फ़िज़ा और मरियम कॉलेज सुधार गई। मम्मी भी उसे पढ़ने की तलकीन करके स्कूल चली गई। जुनैद भी ऑफिस चला गया, मगर ये चाय का कप ख़त्म नहीं हुआ। सायरा जो कि उसकी ताई होती थी, पहली बार सब्ज़ी की खाली टोकरी लेकर लाउंज के सामने से गुजरी तो नज़रअंदाज कर गई। दूसरी बार सब्ज़ी लेकर वापस आई तो घूर कर देखा वो फाहिर के सो लेने में गुम थी। खाली कप हाथ में पाँव सामने मेज़ पर टिके मुसलसल हरकत कर रहे थे। फ्यूजन शुरू हुआ तो आंटी की आवाज़ उनसे ज़्यादा तेज़ थी। इसने खाली कप बौखलाकर टेबल पर पटका, नंगे पाँव ऊपर की तरफ भागी। किताबें लेकर 2 मिनट में नीचे आओ। और उन्हें गुस्सा आता था तो किसी की मजाल नहीं थी कि कुछ कह सके। सो उसे किताबों समेत यहाँ लॉन में ला फेंका था कि 2 घंटे मुसलसल पढ़ो और यहाँ से हिलने की कोशिश भी मत करना। कमरे में इसलिए नहीं कहा कि वहाँ निसाबी की बजाय गैर निसाबी सरगर्मियों की ज़्यादा गुंजाइश थी। टेरेस पर इर्द गिर्द के नज़ारे ज़्यादा दिल फरेब थे और सायरा उसकी रग रग से वाकिफ़। सो अब वो कुछ गुस्से और झंझलाहट में रटे मार रही थी। आंटी सायरा पहले लाउंज में बैठी सब्ज़ी बनाती रहीं, फिर स्टोर में घुस गई। मरियम की बच्ची ने बताया नहीं कि वो जुनैद भाई को क्या गिफ्ट कर रही है। पढ़ते पढ़ते उसे अचानक जुनैद का बर्थडे याद आ गया। आंटी कमरे से निकली तो वो फिर से अपने टॉपिक की तरफ मतवज्जा हुई। सायरा आंटी किचन में घुस गई थी। स्किन कितनी रफ हो गई है। मेरा ख्याल है आंटी के घरेलू नुस्खे आजमा ही लेने चाहिए। 2-4 सफ़े पलटे, नए टॉपिक की 4 सुर्खियाँ देखी। मायरा ने तो बहुत पढ़ लिया होगा, शाम को फ़ोन करूँगी, मुतफक्कर अंदाज में सोचा गया। फिर चंद लाइनें और पढ़ी। टॉपिक मुश्किल लगा। ये पहले आसान से शुरू करती हूँ। अगला और सबसे छोटा चैप्टर खुल गया था। रात को जैकी चैन की मूवी आनी है। अल्लाह करे जुनैद को कोई काम पड़ जाए, 12 बजे से कबल वापस ना आए, मगर उसे भी हमसे अल्लाह वास्ते का बैर है। जिस दिन कोई ढंग की मूवी आनी हो 9 बजे ही घर पहुंच जाता है। अगले चंद मिनट नहायत इनहमाक और खुशूक के साथ पढ़ा गया। तभी एकदम भूख सताने लगी। शायद किचन की तरफ से उठती खुशबुओं का कमाल था। ज़रा सी देर में वो किचन के दरवाजे पर मौजूद थी। क्या बात है, अभी 2 घंटे तो नहीं हुए। पानी पानी पीना था, नहायत मासूमियत से फरमाया। उन्होंने मशकूक नज़रों से उसे घूरा, फिर इजाज़त दे दी। फ्रिज से पानी की बोतल निकालते हुए उसने आंटी को देखा। वो ज़ोरों शोर से देगची में चम्मच चला रही थी। फिर ज़रा की ज़रा हाथ रोक कर टमाटर काटने लगी। आज खाने में क्या है? आलू कीमा और खीर। खीर तो जुनैद भाई को बहुत पसंद है। मैं कुछ मदद करवाऊँ? क्यों? माथे पर शिकन उभरी। यूं ही आप अकेली पका रही हैं? कुछ ही लाकर लहजे में खलूस पैदा करने की कोशिश की। मैं रोज़ अकेली ही पकाती हूँ। हाँ, मगर वो पानी पी लिया है तुमने? उनका जब जवाब दे गया है। जी हाँ। हाथ में पकड़ी नाशपतियाँ वापस रखो और जाकर पढ़ो। जो 7 मिनट यहाँ ज़ाया किए हैं उन समेत। उफ, कितने आराम से बेइज्जती करके रख दी है। अकब से हाथ सामने लाकर दोनों नाशपतियाँ फ्रिज में रखी और पाँव पटक कर दोबारा बाहर आ गई। मैं भी नहीं पढ़ रही। न जाने तालीम के मामले में आंटी इतनी खौफनाक बल्कि खूनख्वार क्यों हो जाती हैं। गज़ब खुदा का, मेरी भूख प्यास का भी कोई एहसास नहीं। फिर किताबों को घूर कर देखा। किस कदर नामकूल काम है ये मास्टर्स करना। न जाने किस अहमक ने मशवरा दिया था। अच्छी भली ग्रेजुएशन करके बैठी थी, आराम से शादी करके ऐश करती। तभी याद आया ये किसी दूसरे का नहीं, खासुल खास उसका अपना फ़ैसला था। खैर, इतना नामकूल काम भी नहीं, बस पढ़ना बहुत ज़्यादा पड़ता है, लेकिन ये भी कोई मसला नहीं। मैं अच्छी खासी ज़हीन हूँ, ज़हीन भी और ख़ूबसूरत भी। घुटनों पर थोड़ी टिका कर लॉन में खिले फूलों को देखने लगी। फिर बेजारी से सीधी हुई। एक तो आंटी भी आजकल फारिग नहीं हो रही। थोड़ी देर को सो जाएं तो मैं भी आराम कर लूँ। गोया पक्का इरादा था कि पढ़ना बिल्कुल नहीं है। ध्यान किचन की तरफ था। आंटी सायरा किचन से निकली और स्टोर में दोबारा घुस गई। स्टोर में न जाने कौन से पहाड़ खोदने हैं। थक हार के उसे किताब की तरफ मतवज्जा होना ही पड़ा। ज़रा सी देर में वो फिर से लॉन में चकराती पूरी महवियत के साथ पाकिस्तान के माशी निज़ाम को समझने की कोशिश कर रही थी। जब ऐन गेट के पास पहुंची तो किसी ने गेट धराया। उसके हाथ से किताब छूट गई। नाजुक सा दिल लरस गया। साथ ही गेट दूसरी बार धराया गया। उफ, किताब हाथ में लेते हुए गेट फाड़ नज़रों से गेट को देखा। आने वाला भी खासा बेसब्रा था। वो तन फन करती गेट के नज़दीक आई। क्या मुसीबत है आपको? लगता है कभी दस्तक देने के आदाब नहीं सीखे। ये गेट के साथ एक अदद बेल भी है, ये बजाने के लिए होती है और असूलन 3 बार दस्तक के जवाब में अगर कोई नहीं आ रहा तो आपको वापस चले जाना चाहिए। वापस अमेरिका? हैं? वो ठटकी, फिर ढटाई से गोया हुई। बिल्कुल, क्योंकि यही दस्तक देने के आदाब हैं। कुछ तजस्सुस में छोटे गेट की खिड़की खोली। ये किस लहजे में बात कर रही हैं?
जो चेहरा सामने आया था उसने शादाब बीबी के चेहरे का रंग और हाथों के तोते उड़ा दिए थे। दूसरे पल उसने खटाक से खिड़की बंद कर दी, अंदर की तरफ दौड़ लगा देती, मगर दस्तक दोबारा हुई थी। और अगर आंटी बाहर आ गई तो किससे मिलना है? आवाज़ में वाज़ेह लर्जिश थी। ये आंटी नजमा का घर है। आवाज़ भारी और रौबदार थी। शादाब के हाथ पाँव ठंडे हो गए थे। जी हाँ, जी नहीं, जी हाँ या जी नहीं। या अल्लाह मियाँ जी, आज बचा लें। इसके बाद मेरी पक्की पक्की तौबा, मैं कभी गाड़ी लेकर नहीं निकलूंगी। मुझे क्या पता था ये शिकायत लगाने घर तक चला आएगा। हालांकि इतना नुकसान भी नहीं हुआ था और मैंने कितनी शराफत से इसका नुकसान भी पूरा कर दिया था, मगर ये बंदा शरीफ नहीं निकला बल्कि इंतहाई खबीस। मोहतरमा, क्या बुड़बड़ा रही हैं? आवाज़ में उकताहट नुमाया थी। क्या ये नजमा आंटी का घर नहीं है? जी नहीं, उसने झट से इनकार कर दिया। दूसरी तरफ को एक पल को खामोशी छा गई। फिर एक कार्ड दर्ज में से अंदर आया। क्या एड्रेस ये नहीं? उफ, जुनेद भाई का कार्ड। अल्लाह, वो इसे कहाँ मिल गए? ये आप बार बार सो क्यों जाती हैं? एक तो आप बेसब्रे बहुत हैं। यही एड्रेस है। जुनेद का कार्ड उसके हाथ में थामा। इनकार शामत बुलाने के मुतरादिफ था। तो ये नजमा आंटी का घर हुआ ना? नहीं, उनका घर तो नहीं है। अगर एड्रेस यही है तो आंटी नजमा यहाँ क्यों नहीं रहती? मैंने कब कहा वो यहाँ नहीं रहती? वो गड़बड़ा गई। जहन उसे भगाने के तरीके सोच रहा था। गोया यहाँ रहती हैं। जी, तो इन्हीं का घर हुआ। खैर, घर तो उनका नहीं है। क्या आप पागल हैं? अंदर जाकर बताएं कि ज़रियाब मुर्तज़ा हमदानी आया है। मैं खामखा? अरे ज़रियाब तुम? जुनैद की आवाज़ उभरी। मारे गए शाबी भाग। वो बगडट वहाँ से भागी, मगर घबराहट में पहले ही रो में रखे बड़े से गमले के साथ उलझ के गिर पड़ी। हाय, वहीं घुटना पकड़ कर ढेर हो गई। जुनैद के पास गेट की चाबी तो होती ही थी। गेट खुला और जुनैद ज़रियाब समेत अंदर था। वो भागने का इरादा मुलतवी करके हाय हाय करती घुटनों में चेहरा छुपा गई। जुनैद ने हैरत, गुस्से और खुजालत के मिले जुले असरात के साथ उसे देखा। क्या हुआ? कुछ नहीं, वो रोहानसी होकर बोली। चेहरा उठाने की गलती नहीं की। ज़रियाब का दिल चाहा वो जुनैद को अपने इस्तकबाल के बारे में बताए, मगर उसकी हालत देखकर खामोश हो गया। मगर सवालिया नज़रों से जुनैद को देखा। शादाब है आंटी नजमा की बेटी। उसने दान पीस कर तारुफ करवाया। तुम आओ अंदर। और ड्राइंग रूम की तरफ बढ़ गया। आए बड़े कहीं से, इतना तो हो नहीं सका कि वो गुस्से में एक झटके से खड़ी हुई, फिर उसी झटके से नीचे बैठ गई। वो सर पर खड़ा सुर्ख आंखों से उसे घूर रहा था। क्या बहुत चोट लगी है? अल्फाज हमदर्दाना सही, मगर लहजे में नरमी का तासुर नहीं था। जी हाँ, जी नहीं। जी हाँ या जी नहीं? जी हाँ, जी नहीं। पता नहीं। वो झुल्ला गई। ज़रियाब हल्का सा कहकहा लगाकर हंसा। अच्छा है। एक गहरी सी नज़र उस पर डालकर चला गया। क्या अच्छा है? हाय अल्लाह, कहीं धमकी तो नहीं दे गया है? ये आपको क्या हुआ मोहतरमा? अजीम ने अंदर आते हुए हैरत से पूछा। वो कॉलेज से लौटा था। मेरे चोट लग गई है। लहजा गुलूगीर था। ये कोई नई बात नहीं। मुझे सख्त रोना आ रहा है। ये भी नई बात नहीं। अजीम प्लीज़ फरमाइए, ज़रा सा सहारा दो। शादाब ने हाथ बढ़ाया तो वो उसे सहारा देते हुए लाउंज पे ले आया। तुम्हें क्या हुआ शादाब? सायरा उसे लंगड़ाते देख कर लपकी। कम अज़ कम आप तो ये सवाल मत किया करें। मुझे कमरे तक छोड़ो। वो जल्द अज जल्द मंजर से गायब होना चाहती थी। यहाँ बैठो, मैं आयोडेक्स लगा लूँगी। उसने तेज़ी से उनकी बात कर दी। अजीम उसे बेहद शराफत से कमरे तक छोड़ गया। कुछ दिन तो सुकून से गुजरेंगे, मगर सुकून कहाँ रहा था। ये इतना बड़ा 6 फीटा ख़तरे का निशान जो घर में दाखिल हो गया था। वो अपना घुटने का दर्द भूलकर होलती रही, न जाने किस अंदाज से बात करे और जुनैद क्या समझे। तभी फिज़ा आ गई। होलती कामती इधर से उधर किताबें गिराती, धप से उसके बेड पर औंधे मुंह गिरी थी। कुछ ना पूछो क्या हुआ, कुछ ना पूछो की गर्दान जारी थी। तो मैं कब कुछ पूछ रही हूँ? उफ़ अल्लाह, मर गई आज तो। हाय मेरे पाँव रोती। हाय होए, कोई पानी पिलाए, कहीं मेरी जान ही ना निकल जाए। अल्लाह करे निकल जाए। उसने साइड टेबल से पानी का पूरा जग उठाया और पूरे का पूरा उस पर उलट दिया। उसकी चीहो पुकार आहो बका के जवाब में नीचे से सायरा ने तुंदो तेज़ और धुआंधार जवाब दिया था। ये घर है या मछली बाजार? न जाने किस कोने से जुनैद की गरज सुनाई दी। फिज़ा साकित होकर उसे घूरती रही। बालों का खूबसूरत हेयर स्टाइल बर्बाद हो गया था। तुम इस वक्त दादी की गंजी कुकड़ी लग रही हो, जो दादी पिछले साल गांव से लाई थी। बेहद आराम और सुकून से मुतला किया गया। उसने न जाने किस तरह ये बेइज्जती बर्दाश्त की। बेहद संजीदगी से गोया हुई। तुम्हें पता है आज मर गई थी। किस पर? मैं मज़ीद चंद मिनट तक ना आती तो तुम्हें इस पूरी गली में मेरे चीथड़े मिलते, इकट्ठे करती तो भी फिजा ना बनती। मुझे क्या ज़रूरत है? मैं झाड़ू उठाती, सब गंद बला इकट्ठा करके गली के कोने में रख के ड्रम में डालाती। ख़ास कम जहाँ पाक, तुम बकवास ही करती रहना। ये मत पूछना कि हुआ क्या। मैं न जाने किस तरह बचकर घर पहुँची हूँ। क्या हुआ? होना क्या था? आज वो मेरे पीछे आ गया था। कौन? वही जो नफीस साहब के गेट पर खड़ा होता है। शाबी के जहन के कलाबाजियाँ खाई। नफीस साहब का एक ही बेटा था, दिमागी तौर पर ज़रा सा मजूर, लंबा चौड़ा सफ़ेद रंग, माथे पर स्याह दाग, बड़ी बड़ी आंखें और दांत। उसने झुरझुरी ली। ये हुलिया नफीस साहब के बेटे का तो नहीं?
درمیانہ قد، سانवली رنگت، چھوٹی سی آنکھیں۔ نہیں وہ نہیں، کوئی مہمان آیا ہوگا۔ مگر تمہیں کہاں مل گیا؟ بتایا تو ہے، روز وہیں کھڑا اپنی بڑی بڑی آنکھوں سے گھورتا رہتا ہے۔ کالج سے واپسی پر گزرنا مشکل ہو گیا تھا، کب تک برداشت کرتی؟ وہ روحانسی ہو گئی، شابی ہکا بکا رہ گئی، پھر برس پڑی۔ بے بہاؤ کی سنائی، آخر برداشت کیوں کرتی ہو؟ بتایا کیوں نہیں؟ ایسی کی تیسی کر دیتے، اٹھا کر بلاک سے ہی باہر پھینک دیتے، جنید کو پتہ چلتا تو سرما بنا کر رکھ دیتا، وغیرہ وغیرہ۔ میں نے سوچا خود ہی کہیں دفان ہو جائے گا، لیکن آج تو میری برداشت جواب دے گی۔ بس سڑک کے کنارے پتھر اٹھایا اور دے مارا ماتھے پر۔ زبردست۔ پھر کیا ہوا؟ اس کے تیور بدل گئے؟ خون خوار نظروں سے مجھے گھورا اور شابی کی سانس بند ہونے لگی۔ وہ میرے پیچھے بھاگا، میں نے بھی دوڑ لگا دی۔ اوف، تپتی سڑک، جلتا سورج اور میں تنہا اکیلی لڑکی۔ میرا دل۔ شابی کا ہاتھ سینے پر چلا گیا، سانس بند، آنکھیں پھٹی ہوئی، رنگ بالکل فاق۔ میں بھاگتی رہی، وہ بھی بھاگتا رہا۔ کوئی گیٹ بھی کھلا نہیں تھا کہ میں اندر گھس جاتی۔ اور پھر ہنسی ہنسی آواز عجیب و غریب سی تھی۔ پھر میرا دوپٹہ، شابی کے منہ سے چیخ نکلی۔ دروازہ دھاڑ سے کھلا، عظیم سرخ چہرے کے ساتھ اندر داخل ہوا، ہونٹ مرچھے ہوئے، آنکھوں سے گویا لہو ٹپک رہا تھا۔ کون تھا وہ؟ سنگین لہجے میں ڈانٹ کر پوچھا۔ وہ ہکا بکا اسے دیکھتے رہی۔ کون تھا وہ؟ کون؟ وہ ہکلا گئی۔ میں پوچھتا ہوں کون تھا وہ، کس کی اتنی جرأت ہوئی کہ ہمارے محلے میں ہماری بہن کے ساتھ؟ میں زندہ نہیں چھوڑوں گا، ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گا۔ بتاؤ کون تھا وہ جس نے تمہارا دوپٹہ؟ وہ دھاڑ رہا تھا۔ کتا؟ کون؟ نفیس صاحب کا نیا کتا، ہر روز گیٹ پر تھوتھنی نکالنے بھونکا کرتا تھا، آج تو پیچھے ہی پڑ گیا۔ حالانکہ میں نے تو صرف پتھر، مگر تم اسے بالکل مت چھوڑنا، بے شک ٹکڑے ٹکڑے کر دینا، کیونکہ اس نے میرا نیا کالج کا دوپٹہ۔ شٹ اپ، بات سمجھ میں آتے ہی وہ حلق کے بل چیخا تھا۔ تم وہ ارد گرد نہ جانے کیا ڈھونڈ رہا تھا۔ وہ ڈر کر شابی کے پیچھے جا چھپی۔ اللہ کی قسم، میں تو کتے ہی کی بات کر رہی تھی، تم نہ جانے کیا سمجھ رہے تھے۔ شابی ہنسنے لگی۔ باہر میں جاؤ۔ عظیم تن فن کرتا باہر نکل گیا۔ کیا ہو گیا بیٹا؟ یہ پنجابی فلم کے ڈائلاگ اردو میں کیوں بول رہے تھے؟ سائرہ بے حد تفکر سے اس سے پوچھ رہی تھی۔ وہ پاؤ پٹختا باہر نکل گیا۔ کچھ سکون ہوا تو شابی کو اپنا گھٹنے کا درد اور اس سے وابستہ ہستی یاد آ گئی۔ فضا، اس کا لہجہ دہلا لینے والا تھا۔ جب تم اس طرح بولتی ہو تو لگتا ہے یا تو تمہارا ہارٹ فیل ہونے والا ہے یا میرا وہ آیا ہے۔ فضا نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا، پھر دونوں ہاتھ جوڑ دیے۔ پہلے بتاؤ وہ کون آیا ہے، ورنہ ابھی عظیم آ جائے گا۔ وہ ہی جس کی گاڑی کے ساتھ اپنی گاڑی ٹکرائی تھی، اور اکیلا ہی نہیں، مرتضیٰ اور ہمدانی بھی اس کے ساتھ ہے۔ پرسوں ڈرائیونگ کے شوق میں وہ جنید کی گاڑی لے کر نکلی تھی۔ وہ کون ہے؟ مجھے کیا معلوم؟ ارے اتنی ہمت کہ منہ اٹھا کر ہمارے گھر پہنچ گیا، اسے تاؤ آ گیا۔ اس دن تو بچت ہو گئی تھی، جنید شہر سے باہر تھا، آرام سے گاڑی کی مرمت بھی ہوگی، مگر یہ لوگ نہ جانے کیا کہہ دیں۔ جنید کے غصے کا تو تمہیں پتہ ہے نا۔ سائرہ آواز دے رہی تھی، مریم کی آواز بھی آ رہی تھی، گویا ابھی آفس سے واپس آئی تھی۔ دیکھو ہم صاف مکر جائیں گے، ان کے پاس کوئی ثبوت تو ہے نہیں کہ ایکسیڈنٹ ہماری گاڑی کے ساتھ ہوا تھا۔ فضا نے کہا تو بات اس کی سمجھ میں آ گئی۔ ہمارے لیے کھانا یہیں لے آؤ، تمہارے لیے کھانا یہیں لے آؤں، اگر گھٹنے میں زیادہ درد ہے تو۔ فضا شرارت سے مسکرائی۔ جی نہیں، چل رہی ہوں میں، مگر سیڑھیوں کے درمیان ہی میں قدموں میں زنجیر پڑ گئی۔ حیرت سے آنکھیں کھل گئی، گھٹنے کا درد کچھ زیادہ شدت اختیار کر گیا۔ وہ ڈائننگ ٹیبل پر بڑی شان سے موجود تھا اور نجمہ سے بڑی اپنائیت سے بات چیت جاری تھی۔ کھانا لگ چکا تھا اور سائرہ آنٹی وقفے وقفے سے ایک ایک کو پکار رہی تھی۔ وہ دونوں دبے قدموں واپس مڑنے لگی، تبھی ان کی نظر اوپر اٹھی۔ دوسرے پل نجمہ نے بھی انہیں پکار لیا۔ مرے مرے قدموں سے وہ ٹیبل کی طرف چلی آئیں۔ یہ شاداب ہے میری بیٹی، اور یہ فضا مریم کی بہن، اور بیٹا یہ تمہاری نائلہ خالہ کے بیٹے زریاب ہیں۔ جی؟ وہ دونوں چیخ اٹھی۔ میں مل چکا ہوں۔ کوہنی کرسی کی پشت پر ٹکاتے ہوئے اس کی گہری سنجیدہ نگاہیں براہ راست شابی پر جمی تھی۔ کب؟ نجمہ نے حیرت سے سوال کیا۔ ابھی پرسوں۔ السلام علیکم زریاب بھائی، دونوں یک زبان ہو کر بولی۔ وعلیکم السلام، اس نے سنجیدگی سے جواب دیا اور پھر سے نجمہ کی طرف متوجہ ہوا۔ دراصل پرسوں مجھے نائلہ خالہ کیسی ہیں؟ شابی نے فوراً دخل کیا۔ ٹھیک تھی، مختصر جواب اور روئے سخن پھر سے نجمہ کی طرف۔ سپر مارکیٹ میں انہیں ساتھ لے آتے۔ زریاب نے رخ موڑا اور سنجیدہ نگاہیں اس کے چہرے پر جما دی۔ وہ گڑبڑا کر خالی پلیٹ کو گھورنے لگی۔ زریاب نے باقی بات اسی طرح پوری کی۔ وہ صرف یہ بتانا چاہتا تھا کہ وہ یہاں کا ایڈریس بھول گیا تھا، اس لیے ہوٹل میں ٹھہر گیا تھا۔ پرسوں سپر مارکیٹ میں اسے جنید کا دوست نعمان ملا، اسی نے انہیں جنید کا نیا ایڈریس دیا تھا۔ نعمان ایک دو بار امریکہ گیا تو نجمہ نے اس کے ہاتھ کچھ چیزیں نائلہ خالہ کے لیے بھجوائی تھی۔ اپنی بات مکمل کر کے وہ اندر آتی مریم کو دیکھنے لگا، جو پانی کا جگ لیے آ رہی تھی۔ شابی نے میز کے نیچے سے فضا کا ایک ہاتھ دبایا۔ ڈر گئے مجھ سے؟ فضا نے سرگوشی کی۔ آپ لوگ یہاں کب شفٹ ہوئے؟ زریاب پوچھ رہا تھا۔ تمہارے انکل کی ڈیتھ کے 5 سال میں نے اسی گھر میں گزارے، مگر اب مشکل لگنے لگا۔ بھائی صاحب اگرچہ شارجہ میں ہے، مگر جنید ہے، عظیم ہے، اسی لیے ہم نے فیصلہ کیا کہ اکٹھے ہی رہا جائے، نجمہ نے بتایا۔ اور
रुबाब खुश तो है अपने घर में, अल्लाह का शुक्र है बहुत खुश है। बातों का रुख बदल गया। शाबी भी इत्मीनान से खाने में मसरूफ़ हो गई, जबकि फ़िज़ा उसके कान में पूछ रही थी, वो बाकी दोनों कहाँ हैं? कौन? मुर्तज़ा और हमदानी। शाबी मुस्कुराहट दबाते हुए पूरी की पूरी प्लेट पर झुक गई। 26 अगस्त 2002। गांव की खुश्क शामें बहुत सुनसान और उदास होती हैं, और मुझे यूँ लगता है गांव की गलियों पे छाया ये खामोश गुबार गुबार मुझे खींच रहा है, अपने अंदर जज्ब कर रहा है। ज़ुबैर जब यहाँ होते हैं तो मुझे ये उदासी, ये खामोशी बहुत अच्छी लगती है। जब वो चले जाते हैं तो बहुत वीरान। मेरा दिल चाहता है इस शाम को बहुत करीब से देखूं, बहुत पास से छूकर महसूस करूं। न जाने किस लम्हे मैंने ज़ुबैर से ये कह दिया था। वो मेरा हाथ थाम कर ऊपर ले गए। अब देखो। मैंने देखा छोटी छोटी दीवारों के उस पार कच्चे पक्के मकान, आमोर संगतरों के बागों के सिलसिले, दूर तक फैले खेतों के पार गुरूब होता सूरज, जिसकी जर्द नारंगी रोशनी का गुबार सारे गांव को अपनी लपेट में रह रहा था। मैं गरूब होते सूरज को देख रही थी, और ज़ुबैर मुझको, यहाँ नहीं वहाँ, जहाँ उसके और मेरे बीच कोई ना हो, ना दरख्त, ना खेत, न मकान, न दीवारें। शायद मैं उनकी निगाहों की तपिश से घबरा कर बोल उठी थी। वो ज़रा सा झुके और उनकी गर्म सांसें मेरे गाल से टकराने लगी। सूरज तुलू होता हो या गरूब होता हो, एक सा जलाता है। ज़्यादा करीब जाने की ख्वाहिश मत करो, पिघला कर रख देगा। उनकी आवाज़ सरगोशी से ज़्यादा ना थी। मेरा चेहरा दहकने लगा, आंखें खुद ब खुद बंद हो गई। उनकी गिरफ्त मेरे कंधे पर मजबूत हुई। चलो वहाँ चलते हैं जहाँ कोई ना हो, ना खेत, ना बाग, ना ये दीवारें, ना मेरा रकीब, ये ग़ुरूब होता हुआ सूरज। उससे आगे डायरी का सफ़ा अधूरा और खाली था। यूँ लगता था वो किसी ख़ास लम्हे की जद में आकर इन्हीं अराक को ओढ़ कर सो गई। चंद दिनों में उन्हें इत्मीनान हो गया। ज़रियाब नाश्ता करके घर से निकलता तो फिर शाम ढले ही घर लौटता। वो घर का नक्शा बनवा रहा था। खाला खालू का इरादा अब मुस्तकिल पाकिस्तान शिफ्ट होने का था, इसलिए ज़रियाब पहले ही यहाँ आ गया था। कहीं ऐसा तो नहीं कि आंटी ने उन्हें यहाँ लड़की पसंद करने को भेजा हो। फ़िज़ा ने नाक पर ऐनक जमा कर इश्तियाक से पूछा, आखिर लड़कियों वाला घर है? लड़कियाँ ना हुई, डेकोरेशन पीस होगी, जो पसंद आया उठाकर अपने घर में सजा लेगा। मुझे तो इस दौर से दूर ही रखो। मरियम ने अंगूर खाते हुए बेनियाजी से कहा। उसने बीएससी के बाद कंप्यूटर सेंटर ज्वाइन कर लिया था। नहीं करना तो खैर, मुझे साइकोलॉजी में पीएचडी है, इसलिए शादी का दूर दूर तक इरादा नहीं। बाकी तो बस ये शाबी बचती है। उसने शाबी को देखा, मगर वो पूरी तरह फिल्म में मुनहमिक थी। केबल का तार जुनैद के कमरे में था, और कभी कभार अच्छी खासी साफ़ सुथरी मूवी आ रही होती तो वो खुद ही उन्हें बुला लेता और ख़ुद अपने किसी काम से निकल जाता। मगर बकौल शाबी, अब इस उम्र में कम अज़ कम ये फ़ैसला तो हमें खुद ही करना चाहिए कि कौन सी फ़िल्म अच्छी है और कौन सी बुरी, कौन सी मूवी देखनी है और कौन सी छोड़नी है। इसलिए जब भी फ़िज़ा कॉलेज और मरियम कंप्यूटर सेंटर से वापस आकर खाना खाने के बाद फारिग होती और अम्मियाँ के लूला फरमाती थी, शाबी तो खैर घर में ही रहती थी कि प्राइवेट एमए कर रही थी, तो तीनों जुनैद के कमरे में घुस जाती। इत्मीनान से फिल्म देखी जाती। इधर गेट पर बेल सुनाई देती, इधर तीनों अपने कमरे में। इस कोशिश में कभी फिल्म का पहला हिस्सा देखा जाता तो कभी आखिरी, मगर फिल्म कभी भी पूरी ना होती। ताया अबू शारजा में मुलाजमत करते थे, साल 2 साल बाद ही चक्कर लगाते थे। जुनैद उनका बड़ा बेटा था, हाल ही में उसकी जॉब हुई थी। अब तो ताया भी सोचने लगे थे कि मुस्तकिल वापस आ जाएं। जुनैद के बाद मरियम और फ़िज़ा थी, फिर अजीम सबसे छोटा होने की बिना पर किसी गिनती में ना आता था, जबकि जुनैद को हमेशा बड़े बेटे की बिना पर ख़ासी तवज्जो और अहमियत मिली थी। सो उसके मिजाज में तहक़ कमाना और बड़ापन कुछ ज़्यादा ही था। गेट पर बेल हुई। कमरे में हड़बोंग मच गई। फ़िज़ा सबसे पहले कमरे से भागी थी। शाबी ने अपने जूते उठाए, मरियम ने सब कुछ ऑफ किया और भागती हुई लॉन में आ बैठी। मगर आने वाला अजीम था, कॉलेज से आया था। मरियम उसे खाना देने उठ गई। वापस आई तो अंगूरों से भरी टोकरी साथ थी। ऐश करो, आइसक्रीम भी है, ज़रा ठहर के खाएंगे, आज तुम्हें पे मिली होगी। बिल्कुल। दाना दाना अंगूर टूंगते हुए वो इधर उधर की बातें करती हैं। तभी हॉर्न की आवाज़ पर चौकीदार ने गेट खोला था, और आने वाली हस्ती को देखकर वो तीनों मुतहैयर रह गई। सफ़ेद पैंट, अंगूरी शर्ट और गले में स्कार्फ, अपने घुंघराले बालों की ऊंची पोनी में कैद किए वो बड़ी सी गाड़ी से निकली थी। हाय, कंधे पर बैग और दूसरे हाथ में मोबाइल लेकर गाड़ी का दरवाज़ा बंद करके वो वहीं से पुकारी थी, ये रूमिया बीबी को आज हमारी याद कैसे आ गई। रूमिया नजमा की कज़न की बेटी थी, बल्कि इकलौती लाडली और नकचड़ी ही बेटी। दौलत की फरावानी थी, सो नाजो नैम में पली थी। नखरा बला का था। ख़ानदान की लड़कियों में इसके मुतल्लिक कभी भी अच्छी राय नहीं पाई गई। कुछ इसकी बेतहाशा दौलत और ख़ूबसूरती से हसद करती थी, तो कुछ उसकी आज़ादी से ख़ाइफ थी। कुछ मरियम, फ़िज़ा और शाबी जैसी थी, जिन्हें उसका गुरूर और नखरा बुरा लगता था। अलबत्ता ख़ानदान के लड़कों से इसकी हेलो हाय ज़रूर हो जाती थी, और कभी कभी किसी को दोस्ती का शर्फ भी बख्श दिया जाता। मगर उसकी यहाँ मौजूदगी, हाय, मैं यहाँ से गुजर रही थी, सोचा तुमसे मिलती जाऊँ। मकाम हैरत, मरियम बड़बड़ाई और फिर इसे बैठने को कहा। वो कुर्सी पर टांग जमा कर बैठ तो गई, मगर फ़ौरन ही उसके माथे पर पसीने के कतरे झिलमिलाने लगे। तुम लोग इतनी गर्मी में क्यों बैठी हो? गर्मी तो नहीं, अच्छी भली हवा चल रही है, शाबी ने आराम से कहा और अंगूर खाने लगी।
اسے بھی دعوت دی مگر اس نے انکار کر دیا۔ مریم اس کے لیے کولڈ ڈرنک لے آئی، شاید اے سی سے نکل کر زیادہ فیل ہو رہا ہے۔ ڈرائنگ روم میں چلے؟ نہیں، میں بس کچھ وقت ہی رہوں گی۔ وہ کولڈ ڈرنک کے سپ لینے لگی۔ رومی آپی، آپ نے گاڑی بدل لی ہے؟ فضا نے اس کی شاندار گاڑی کو للچائی نظروں سے دیکھا۔ اب تو پرانی ہو گئی ہے، پاپا نے میڈیکل میں ایڈمیشن کی خوشی میں لے کر دی تھی۔ وہ لاپرواہی سے گویا ہوئی۔ آنٹی لوگ کہاں ہیں؟ آنٹی لوگ اس وقت کیلولہ فرماتی ہیں، شابی نے جواب دیا۔ کیا کرتی ہیں؟ اس نے اچنبے سے پوچھا۔ آرام کرتی ہیں اس وقت۔ آئی سی، ذریعہ کب تک واپس آ جاتے ہیں؟ لہجہ سرسری سا تھا۔ وہ تینوں چونکی، پھر ایک دوسرے کو دیکھ کر محبوب سا مسکرائیں۔ تو یہ وجہ تھی رومیہ کی موجودگی کی؟ کوئی ٹائم فکس نہیں ہے، کسی بھی وقت آ سکتے ہیں، ہو سکتا ہے دیر سے آئیں۔ جواب مریم نے دیا تھا۔ آپ کو کیسے پتہ چلا؟ ذریعہ بھائی آئے ہوئے ہیں۔ فضا سے رہا نہیں گیا۔ پرسوں آئے تھے نا ہماری طرف، اس نے بتایا۔ تم لوگوں کے ساتھ گپ شپ رہتی ہوگی ذریعہ کی؟ ارے نہیں، ہاں، تم لوگوں کا ماحول بھی تو خاصا دقیانوسی سا ہے۔ وہ گلاس رکھ کر کھڑی ہو گئی۔ سبھی کو اس کی یہ بات بری لگی تھی۔ شابی کوئی کرارا سا جواب دینا چاہ رہی تھی مگر مریم متانت سے بول اٹھی، یہ بات نہیں ہے، لیکن ہم لوگ ایک حد میں رہنے کے قائل ہیں۔ وہی نا، میں چلتی ہوں، ذریعہ آئے تو اسے میرے بارے میں بتا دینا۔ کیا چیز ہے یہ؟ اس کے جانے کے بعد شابی نے پوچھا۔ جو بھی ہے، مگر اس کی گاڑی بڑی شاندار ہے، وہ بھی ذاتی۔ فضا نے اس کی لمبی گاڑی کو تب تک دیکھا جب تک گیٹ سے غائب نہ ہوگی۔ تم نے تو جیسے کبھی گاڑی دیکھی ہی نہیں۔ شابی کو برا لگا۔ گاڑی جنید بھائی کی ہے، ان سے چوری چھپے ڈرائیو کر لینے سے اپنی نہیں ہو جائے گی۔ تم فکر نہیں کرو، کبھی میرے پاس بھی اپنی گاڑی ہوگی تو یہ تو اسی صورت میں ہو سکتا ہے کہ تم جنید بھائی سے شادی کر لو۔ فضا نے مشورہ دیا۔ وہ تمہیں فوراً گاڑی لے دیں گے، وہ مجھے چلتی گاڑی کے نیچے دے دیں گے، اور مجھے کوئی شوق نہیں ساری عمر تمہارے بھائی کے ماتھے کے بل گنتی رہوں۔ بچوں، اگر جنید بھائی نے اشارہ بھی کر دیا تو سب کے ووٹ انہی کی طرف ہوں گے، کچھ بھی نہیں کر سکو گی تم۔ فکر نہیں کرو، ان کی نظر میں خاصی بے وقوف لڑکی ہوں۔ ظاہر ہے وہ بے وقوف سی لڑکی سے شادی تو ہرگز نہیں کریں گے۔ اس نے اطمینان سے ہاتھ جاڑے۔ یہ واحد معاملہ تھا جس میں وہ خود کو بے وقوف بلکہ احمد تک ثابت کرنے پر آمادہ ہو جاتی تھی۔ اور اگر امی نے انہیں ایموشنلی بلیک میل کر لیا تو میں سچ مچ کسی چلتی گاڑی کے نیچے آ جاؤں گی، مگر تمہارے بھائی سے شادی ہرگز نہیں کروں گی۔ اوفو، کتنا نرخارا ہے محترمہ میں۔ جنید بھائی کوئی تم سے شادی کو مرے نہیں جا رہے، بہت لڑکیاں ہیں ہمارے بھائی کے لیے، تو بیاہ دو انہی سے، میرے پیچھے کیوں پڑ جاتی ہو؟ شابی نے مکھی اڑائی۔ وہ تو مجھے ہی تم جیسی پھینی ناک اور پھیکے چلجم جیسی لڑکی کو بھاگی بنانے کا شوق چڑھایا تھا۔ کیا؟ اور تم کیا ہو؟ مریم نے سر پکڑ لیا۔ وہ شروع سے جانتی تھی دونوں کی بحث یہی رخ اختیار کرے گی۔ رات کو کھانے پر اچانک شابی کو یاد آیا، ذریعہ بھائی آج رومیہ آئی تھی۔ تو پھر اپنی پلیٹ میں چاول نکالتے ذریعہ نے رک کر قدرے حیرت سے پوچھا تھا، بلکہ سبھی نے حیرت سے دیکھا۔ کیا یہ اطلاع صرف اسی کو کیوں دی گئی؟ نہیں، میرا مطلب ہے وہ آج آپ سے ملنے آئی تھی۔ تھوڑی دیر انتظار کرنے کے بعد چلی گئی۔ سب کے ایک دم متوجہ ہونے پر وہ گڑبڑا سی گئی۔ تم احسن کی طرف گئے تھے بیٹا؟ سائرہ نے پوچھا۔ جی، پرسوں گیا تھا۔ بہت اچھا کیا۔ سائرہ اور نجمہ کی نگاہیں آپس میں ٹکرائیں، جبکہ وہ اس اطلاع کو بغیر کوئی اہمیت دیے دوبارہ کھانے کی طرف متوجہ ہو گیا۔ 15 ستمبر 2002۔ زبیر چلے جاتے ہیں تو میرے پاس سوائے خود کو گھر کے کاموں میں مصروف کر لینے کی اور کوئی مصروفیت نہیں ہوتی۔ کاموں کی یہاں کمی نہیں۔ کپاس کی چنائی کا موسم ہے، چھت کپاس کی چھڑیوں سے بھر گئی ہے، اور صبح کپاس کے سوکھے ٹینڈوں سے، اور صحن کپاس کے سوکھے ٹینڈوں سے، جن سے کپاس کی بچی کھچی پھٹیاں چننے کے لیے مزارین اور کمی عورتوں کا آنا جانا لگا رہتا ہے۔ کپاس چن چن کر ڈھیریاں بناتی جاتی ہیں اور شام ڈھلے اجرت لے کر چلی جاتی ہے۔ ان میں ہر قسم کی عورتیں ہوتی ہیں، بوڑھی، جوان، ادھیر عمر اور کم سن بچیاں۔ وہ عورتیں بھی جن کے سینے سے چمٹے بچے اپنے حصے کا رزق وصولتے رہتے ہیں اور چپڑ چپڑ باتیں کرتی جاتی ہیں۔ رضیہ کا بچہ تو بہت ہی پیارا ہے، گلابی گلابی گبرو سا۔ میرا دل چاہتا ہے میرا بچہ بھی ایسا ہی ہو، خواہ بیٹی ہو یا بیٹا۔ حالانکہ میری کتنی خواہش ہے کہ وہ بیٹی ہو۔ بیٹیاں ماؤں کا دکھ بانٹ لیتی ہیں نا، حالانکہ سب چاہتے ہیں پہلی اولاد بیٹا ہو۔ خیر، زبیر نے مجھ سے اس بارے میں کوئی بات نہیں کی۔ وہ کہتے ہیں جو بھی ہو بس تمہارے جیسا ہو۔ اس سے آگے قلم ذرا دیر کو رک سا گیا تھا، نہ جانے وہ کس خیال میں کھوئی تھی۔ میں یہاں ڈائری روزانہ نہیں لکھ پاتی ہوں، کبھی کبھی کام بہت زیادہ ہوتا ہے، میں تھک کر بستر پر لیٹتی ہوں تب بھی نیند نہیں آتی، پھر گھر والے یاد آتے ہیں تو نیند بالکل ہی اڑ جاتی ہے، پھر نہ جانے کب آنکھ لگتی ہے، حالانکہ مجھے صبح پہلی اذان کے ساتھ اٹھنا ہوتا ہے، مدھانی ڈالنی ہوتی ہے۔ سر شکر ممی نے جہیز میں بجلی کی مدھانی دے دی۔ آٹا گوندتی ہوں تب تک دودھ کی بالٹیاں آ جاتی ہیں، اسے ابالنے اور کاڑنے کے لیے رکھتی ہوں، پھر توے پر روٹیاں پکاتی ہوں۔ شروع میں سب گڑبڑ ہو جاتا تھا، کبھی توے میں بالن لگانا بھول جاتی ہوں تو کبھی روٹیاں پلٹنا۔ اتنے بڑے توے پر بس ایک ہی روٹی ڈالا کرتی تھی، لیکن اب یہ کے بعد دیگرے 4 روٹیاں ڈال بھی لیتی ہوں اور سینک بھی لیتی ہوں، یوں 20-25 روٹیاں آسانی سے بنا لیتی ہوں۔ شروع میں تو رونا ہی آ جاتا تھا، کمر الگ اکڑ جاتی تھی۔ گھر میں افراد تو ہم 2 ہی ہیں، مگر زمینوں پر 6 نوکر ہیں، گانا تینوں وقت گھر سے جانا ہوتا ہے۔ بہت سوچتی تھی پھوپھو ہاتھ بٹا دیں،
تو یہ کام کتنا آسان ہو جائے۔ ایک بار ڈرتے ڈرتے کہا بھی، پھپھو نے گھور کر دیکھا۔ ساری عمر یہ کام اکیلے ہی کیے ہیں ہم نے، چلیں چھٹی ہوئی۔ آہر روتے دھوتے کہا، ہاتھ جلاتے یہ کام بھی سیکھ ہی لیا۔ پھر صفائی ستھرائی اور واشنگ مشین کے مرحلے سے فارغ ہوں تو پھر سے دوپہر کے کھانے کا وقت، جلتا سورج، تپتی آگ اور میں، مفت کی نوکرانی مل گئی تائی کو۔ رفت ہنستی، وہ بھی بے زبان قسم کی۔ کبھی تائی نے شہر میں جھاڑو تک نہ دی، کمی عورتیں آتی تھیں، کسی نے جھاڑو سنبھالی، کوئی آٹا گھوننے لگی، آنن فانن سب کام ختم ہو جاتے۔ تائی تو چوتھرائن تھی، اب بھی ہیں، اور آپ؟ وہ ہنستی چلی جاتی ہیں، میں لب بھینچ کر رہ جاتی ہوں۔ ممی کہتی تھیں تمہیں وہاں بہت مختلف ماحول ملے گا، لیکن اس ماحول کو اپنانے کی کوشش کرنا۔ شادی کے ابتدائی چند سال بہت مشکل مگر بے حد اہم ہوتے ہیں۔ یہ عرصہ حوصلے سے گزار دو گی تو باقی وقت تمہارا ہوگا، اور میں شاید اپنا حوصلہ آزما رہی ہوں۔ اکثر سوچتی ہوں زبیر سے اس سلسلے میں بات کروں، پھر سوچتی ہوں بہت غیر اہم سی باتیں ہیں، گھر کے کام ہی تو ہیں، ختم ہو ہی جاتے ہیں۔ لیکن آج ایک بہت ہی عجیب سی بات ہوئی۔ کل سارا کام سمیٹ کر میں برآمدے میں آ بیٹھی۔ دوپہر کے کھانے کا وقت تھا، عورتیں 1.5-2 گھنٹے کی چھٹی کرتی ہیں، بس اماں نذیرہ رہ جاتی ہیں، اپنے ریشہ زدہ ہاتھوں سے پھٹیاں چنتی رہتی ہیں۔ وہ یوں ہی دوپہر ڈھل جاتی، میں اس کے چہرے کی لاتعداد جھریوں میں برسوں کا سفر کرتی تھی۔ جب پھپھو باہر جا رہی تھی اور وہ جاتے ہوئے کبھی نہیں بتاتی تھیں کہاں جا رہی ہیں، مگر اس دن پلٹ آئیں، میں ذرا فاطمہ کی طرف جا رہی ہوں۔ جی، میں نے اس بات میں سر ہلایا، یہ نذیرہ روٹی مانگے گی مت دینا، عادت پڑ گئی ہے ان کمیوں کو یہاں سے کھانے کی۔ پھپھو کہہ کر چلی گئی۔ اب میری جرت نہیں تھی کہ اماں نذیرہ کو روٹی دے دیتی، مگر انکار کیسے کرتی۔ میں بیٹھی جلتی کرتی رہی، تبھی اماں نذیرہ کمر پر ہاتھ رکھ کر کھڑی ہوئی۔ میں بھی کھڑی ہو گئی، میں نے سوچا کمرے میں چلی جاؤں، انکار کی اذیت سے بچ جاؤں گی، مگر اس نے پکار لیا اور وہی سوال کر رہی تھی، روٹی ہوگی؟ میں ششش بنج میں کھڑی تھی، میرے عقب میں باورچی خانہ تھا جس میں تازہ روٹیوں کی سوندھی سوندھی مہک آ رہی تھی۔ اماں، روٹیاں تو ختم ہو گئی، کہو تو بنا دوں، میں نے بدقت کہا۔ نہ دیے، اب کہاں چولہا گرم کرو گی؟ وہ جھکی کمر کے ساتھ چلی گئی۔ میں ندامت میں گھری رہی، اپنی بزدلی پر غصہ بھی آیا۔ ایک روٹی لپیٹ کر دے دیتی، اماں گھر جا کر کھا لو، مگر پھر پھپھو کا کیا ہوتا؟ انہیں پتہ چلتا تو صاف کہہ دیتی تمہارے باپ کا مال ہے جو یوں لٹا رہی ہو، مگر مجھے سارا دن بے چینی سی لگی رہی۔ لیکن اگلے دن میرے وجود نے ہلنے سے انکار کر دیا جب پھپھو نے تازہ پراٹھا بنایا اور چائے کا پیالہ بھر کر اماں نذیرہ کو دیا۔ اماں نذیرہ ایک تواتر سے انہیں دعائیں دیتی رہی تھی۔ شاداب کے پیپر کیا شروع ہوئے، گویا بھنچال آ گیا۔ کھانا پینا سب بھول گیا، بہت سا پڑھنے والا باقی تھا، سو اب ہاتھ پاؤں پھول رہے تھے۔ نہیں یاد ہوتا تو سائرہ کی گود میں سر رکھ کر رو پڑتی، وہ دودھ میں بادام گھول گھول کر پلاتی۔ ذرا آپ کو کوفت ہونے لگی، اس کا غیر سنجیدہ اور لاابالی انداز، بات بے بات رو دینا، چڑ ہونے لگی تھی۔ لڑکیوں کو ذمہ دار، سنجیدہ اور بولڈ ہونا چاہیے۔ شابی کو بصورتیں دیکھ کر اس نے سوچا تھا آج اس کا پیپر تھا۔ ناشتے کی میز پر وہ کتاب سمیت موجود تھی، رومیہ کی طرح۔ اسے اچانک خیال آیا تو وہ چونک سا گیا۔ ہاں، رومیہ کی طرح، خوبصورت، بولڈ اور شوخ۔ آنٹی بہت دعا کیجیے گا، شابی کہہ رہی تھی۔ نجمہ اسکول کی پرنسپل تھی، اسے ڈھیروں ہدایات دے کر اسکول چلی گئی۔ مریم نے اس کے کپڑے استری کیے، فضا نے رول نمبر سلپ، پین اور دیگر چیزیں پوری کر کے دی تھی۔ ذرا بیٹا، شابی کو چھوڑ آؤ، سائرہ نے کہا۔ میں؟ وہ کچھ متذبذب ہوا۔ ہاں، جنید تو صبح سے ہی نکل گیا ہے، واپسی پر وہ لے لے گا۔ ویسے میں خود بھی جا سکتی ہوں، ڈرائیونگ آتی ہے مجھے۔ اسے متذبذب دیکھ کر شابی نے جتایا، یہ بات مجھ سے بہتر کون جانتا ہوگا۔ ذرا آپ نے پلٹ کر اسے دیکھا۔ اوف، وہ میری سلپ یہ رہی، فضا جھنجھلا کر بولی۔ ذرا آپ نے چابیاں اٹھا لیں، ذرا جلدی نکلو۔ ایک تو یہ بھی جنید بھائی کی دوسری شکل ہے۔ سب چیزیں سنبھالتی ہوئی پیچھے بھاگی۔ ہائے کی آواز پر ذرا آپ پلٹے بغیر بتا سکتا تھا کہ کہیں ٹھوکر لگی ہے۔ ایک طویل سانس لے کر پلٹا، سفید چوڑی دار پاجامہ اور اورنج شرٹ، دوپٹہ جس پر سفید پھول کھڑے تھے، سفید نازک سے چپل، شاداب چہرے پر گھبراہٹ کے رنگ، اور سب کچھ سمیٹتی گاڑی میں آ سمائی۔ جب تک گاڑی روڈ پر آئی وہ کندھوں تک چند نوٹس پھیلائے منہمک تھی۔ ہلکی سی بڑبڑاہٹ گاڑی کی خاموش فضا میں ننے شگاف ڈالنے لگی۔ ماہر معاشیات باولے، آزمائش کی معقولیت، ریلائبلٹی، پاکستان میں ذرا آپ کے اعصاب پر جھنجھلاہٹ سوار ہو گئی۔ وہی کوفت اور بیزاری جو پچھلے کئی دنوں سے محسوس کر رہا تھا۔ 1974 میں وہ ہر صفحے پر سرسری سی نگاہ دورا رہی تھی، تبھی ذرا آپ نے اس کے ہاتھوں سے نوٹس کھینچے اور عقب میں اچھال دیے۔ شابی نے بکھلا کر اسے دیکھا۔ پیپر سے چند منٹ پہلے خود کو پرسکون رکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جو کچھ تم پڑھ رہی ہو کیا سمجھ میں آ رہا ہے؟ اس کا لہجہ مدھم اور سنجیدہ تھا۔ ہاں، مگر مجھے 2 سوال دیکھنے ہیں۔ ذرا آپ نے کوئی جواب نہ دیا تو وہ دل ہی دل میں اسے کوستی سیدھی ہو بیٹھی۔ گاڑی کالج کے دروازے کے سامنے رکی تو وہ اترتے رکی۔ اب تو لے لوں۔ ذرا آپ باہر نکلا، پچھلے دروازہ کھول کر بکھرے نوٹ سمیٹ کر اس کے ہاتھ میں دیے۔ ہوا میں تیزی آ گئی تھی، وہ بڑا سا دوپٹہ سنبھالتی دوسرے ہاتھ سے نوٹس پکڑ کر بھاگی، پھر رک گئی۔ موسم خراب ہو رہا ہے، جنید بھائی سے کہیے گا واپسی پر ضرور پک کر لیں۔ ذرا آپ نے ہلکے اسپات میں سر ہلایا۔ گیٹ پر ہی فوزیہ مل گئی۔ پیپر کی تیاری
पहले ये बताओ आई किसके साथ हो? फौजिया के लहजे में इश्तियाक ही इश्तियाक था। कज़न है मेरे। उसे पेपर की पड़ी थी। अफरा तफरी में जवाब दिया। क्या शानदार बंदा है। फौजिया के लहजे में कुछ ऐसा था कि उसने पहले फौजिया को और फिर पलट कर ज़रियाब को देखा। स्याह बादलों ने आसमान को अपनी लपेट में ले लिया था। एक पल को उसे लगा कि इर्द गिर्द की हर चीज़ गायब हो गई है। बस सर पर झुका स्याह बादलों से ढका आसमान था, बुलंद वाला झूमते दरख्त और इस तमाम मंजर पर छाता ज़रियाब मुर्तज़ा हमदानी। स्याह पैंट और स्याह हाफ स्लीव्स की शर्ट में उसका दराज कद कुछ और नुमाया हो रहा था। शाबी के यूं देखने पर वो गाड़ी में बैठते बैठते रुक गया। सर के हल्के से इशारे से उसका मसला भी पूछा। शाबी ने आहिस्तगी से नफ़ी में सर हिलाया और पलट कर बेहद तहैयर से फौजिया से कहने लगी, कमाल है, मुझे तो पता ही नहीं था कि मेरे कज़न्स इतने हैंडसम हैं। तुम्हारे नज़दीक की नज़र खासी कमज़ोर वाक़या हुई है। दोनों हंसते अंदर चली गईं। वापसी पर भी ज़रियाब को ही आना पड़ा। जुनैद मसरूफ़ था। शाबी का चेहरा मुरझाया हुआ था। ज़रियाब को लगा अगर उसने पेपर के बारे में पूछ लिया तो वो भी रो देगी, और पूछने की ज़रूरत ही क्या थी, रिज़ल्ट उसके चेहरे पर लिखा था। सारा रास्ता बेहद खामोशी में कटा। गाड़ी रुकते ही वो अंदर भागी और बगैर इधर उधर देखे सीधे अपने कमरे में। इसे क्या हुआ? सारा ने ज़रियाब से पूछा। वो कंधे उचकाकर रह गया। मैं देखता हूँ। अजीम सीढ़ियाँ चढ़ गया। यकीनन पेपर अच्छा नहीं हुआ। वो बुड़बुड़ाई। वो कारपेट पर बैठी बेड पर दोनों बाजुओं में चेहरा छुपाए ज़ारों के तार रो रही थी। अजीम बेड पर बैठ गया। अच्छा, इस तरह रोने से क्या होगा? तसल्ली देने को अल्फाज नहीं मिल रहे थे। आहिस्तगी से उसके बाल सहलाने लगा। और ये कोई पहली बार तो नहीं हुआ, तकरीबन हर साल यही तो होता है। अब तो सब आदी हो गए हैं, तुम्हें भी तो हो जाना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, सप्ली आ जाएगी, कोई बात नहीं, दोबारा दे देना। आखिर बीए में भी तो ये सब उस पंजाबी फ़िल्म के विलन की वजह से हुआ है। वो सर उठाकर फट पड़ी। कल तुम लोगों ने पंजाबी फ़िल्म देखी थी? अजीम ने तासुब से सर हिलाया। यह तो फिर होना ही था। तुम्हारे उस दरियाब भाई की बात कर रही हूँ। है उनका क्या कसूर? कुछ तो खुदा का खौफ करो। हॉलीवुड का हीरो करार दो तो बंदा तस्लीम भी करे। पंजाबी फ़िल्म और वो भी विलन। तुम्हें पता है अजीम, वही सवाल आ गया। अगर वो मुझे पढ़ लेने देते तो? बाकी 4 सवालों का क्या हुआ? पम हमदर्द लहजा, मुतबस्सम निगाहें। 3 तो मैंने लिख दिए और चौथा? उसने फाइल से पेपर खींचा। ये सवाल मुझे आता था मगर ये वहाँ नहीं था और अब ये पेपर में है, जबकि कमरा इम्तिहान में मुझे नज़र ही नहीं आया, हालांकि ये मुझे आता था। वही पेपर को पूरा ना पढ़ने की बीमारी। अजीम उसे देखता रहा। वो फिर से रो रही थी और बार बार सवाल पढ़ रही थी। उसके होंठ फैले। उसने जब्त की कोशिश की मगर दूसरे पल मुंह पर हाथ रखता पीछे को उलट गया। उसके कह कोह से कमरा गूंजने लगा था। 17 सितंबर 2002। आज ज़ुबैर ने एक बहुत ही अजीब बात कही और मैं हक्का बक्का से उसे देखती रह गई। आज वो लॉन के सूट पीस लेकर आए, 2 मेरे और 2 पुप्पो के लिए। बहुत खूबसूरत कलर और बहुत खूबसूरत डिज़ाइन। ज़ुबैर की चॉइस वाकई बहुत आला थी। मुझे पता था आज ज़ुबैर को आना है, इसलिए मैंने सारा काम पहले ही समेट लिया। कुछ अच्छी अच्छी सी डिशेस बनाकर फ्रीज़ कर दी थी। पुप्पो के सर में शायद दर्द था। वो सारा दिन कमरे में ही बंद रही। मैंने 1-2 बार पूछा कि खाना ला दूं या कुछ बना दूं। उन्होंने हाथ के इशारे से मना कर दिया। मुंह से कुछ नहीं बोली। कभी कभी उनका रवैया वाकई बहुत अजीब सा हो जाता है। वो इतनी अजनबी बन जाती हैं कि मज़ीद बात करने की हिम्मत ही नहीं होती। शाम ढलने लगी तो मैंने एक बार फिर सुर्ख फर्श पर गीला कपड़ा फेर दिया। फर्श मज़ीद सुर्ख हो गया। सतून से लिपटी बेलें भी 2 ढाली। सुर्ख फर्श के पस मंज़र के साथ उनका सब्ज़ रंग कुछ और निखर आया था। ये बेल मेरी फरमाइश पर ज़ुबैर ने लगाई थी, बल्कि जब शादी के बाद मुझे पता चला ज़ुबैर मुझे अपने साथ नहीं ले जा रहे और मुझे यहीं गांव में पुप्पो के पास रहना होगा, तो मैं फितरी तौर पर परेशान और हरासा हो गई। गांव का माहौल और पुप्पो का मिजाज, घर में ज़ुबैर की मजबूरियां भी समझती थी। वो पुप्पो के इकलौते बेटे थे। पुप्पो उनके जाने के बाद बिल्कुल तनहा हो जाती और मेरा फ़र्ज़ है मैं उनकी तन्हाई बांटूँ और उनका ख्याल रखूँ। अब तक मैं यही सोचती हूँ कि मैं ये सारे काम किस तरह करूँ। वो तो घर में होती ही नहीं, जब होती हैं तो अपने कमरे में बंद। कभी दिल कड़ा करके पास जा बैठूँ तो यूँ लगता है मैं दीवारों से बातें कर रही हूँ। उनके चेहरे के तासुरात इतने बर्फीले होते हैं कि फिर मुझे उठना ही पड़ता है। और अब मैं सोचती हूँ मेरा ख्याल कौन रखेगा, मेरी तन्हाई कौन बांटेगा। बात न जाने कहाँ से कहाँ निकल गई। मैं तो उस दिन का जिक्र कर रही थी जब ज़ुबैर को आना था, और वो बेल, हाँ तब वो बेल वहाँ ज़ुबैर ने लगाई थी कि मैं कई बार उनसे कह चुकी थी कि घर में कुछ पौधे फूल होने चाहिए। जब मैं बहुत याद आऊँ तो उसे पानी देना और उससे मेरी बातें करना। उनके शरीर लहजे पर मैं चिढ़ सी गई। भला ये बेल उनकी नेमत बदल हो सकती है? ये बेल उनकी नेमत बदल नहीं थी, मगर उनके जाने के बाद मैं बाकी उससे बातें करने लगी। ज़ुबैर की बातें और बहुत सी ऐसी बातें जो मैं ज़ुबैर से भी नहीं करती थी। चंद महीनों में ये बेल बहुत फैल गई थी और अब तो इस पर सफ़ेद फूल भी आने लगे थे। खैर, इससे फारिग होकर मैंने नहाकर वो पिंक सूट पहना जिस पर रेशम के फूल बने थे और मम्मी ने मुझे लेकर दिया था। हल्की लिपस्टिक, हल्की सी हम रंग ज्वेलरी पहनकर मैं तैयार हो गई। बहुत देर इधर उधर टहलने के बाद मुझे महसूस हुआ पुप्पो जाली के दरवाजे के कब से बार बार झांक रही हैं। मुझे शर्म सी आ गई। ऐसी भी क्या बेताबी। मैं कमरे में आकर मैगज़ीन खोल कर बैठ गई और इंतज़ार करते करते न जाने कब मुझे ऊँघ सी आ गई। शायद सारे दिन की थकावट का असर था। और जब
आंख खुली तो बाहर से जुबैर की आवाज़ आ रही थी। अरे ये कब आए? मैं हड़बड़ा कर उठी। बाल उलझ से गए थे। जल्दी जल्दी ब्रश करके चेहरे पर मुस्कुराहट सजाई बाहर आई। जुबैर से कंजबीन पी चुके थे जो कि मैं बनाकर फ्रिज में पहले ही रख गई थी। खाली जग सामने पड़ा था। अस्सलामुअलैकुम, मैंने आहिस्तगी मगर खुश दिली से कहा। वालेकुम अस्सलाम। जुबैर ने नज़र भर कर मेरी तैयारी को देखा मगर चेहरा संजीदा ही था। खाना लगाऊं? नहा कर खाऊंगा। मैं पुप्पो के पास बैठ गई। चारपाई पर कुछ सूट पड़े थे। ये दो तुम्हारे हैं, दो अम्मी के, जुबैर ने आहिस्तगी से बताया। बहुत खूबसूरत हैं, है ना पुप्पो? मैंने खुश होकर तारीफ चाही। पुप्पो ने हल्की सी हूं पर इत्तफा किया। बहुत तब भी मुझे एहसास हुआ माहौल में कुछ कशीदगी सी है। पुप्पो खुलकर बात नहीं कर रही थी बल्कि वो जुबैर से कोई बात करती भी थी तो इतनी आहिस्ता कि इतना करीब होते हुए भी मेरी समझ में कुछ ना आता। जुबैर की निगाहें बार बार मेरी तरफ उठ रही थी मगर इन निगाहों में मेरे लिए ना कोई पैगाम था ना वारफ्तगी। मैंने कुछ उलझकर पुप्पो की तरफ देखा। वो न जाने किस सोच में डूबी थी। मैं बेख्तियार कह उठी, अरे पुप्पो, आपने कपड़े नहीं बदले? हालांकि मैंने दोपहर ही कपड़े इस्त्री करके बाथरूम में लटका दिए थे, अब बदलूंगी। उन्होंने अब पर जोर दिया तो जुबैर ने उनका हाथ थाम कर उसकी पुश्त पर बोसा दिया। अम्मी जाएं, पहले नहा लें। पुप्पो ने बेहद प्यार से जुबैर के सर पर हाथ फेरा। वो नहाने चली गई। मैं दानिस्ता सूटों की तरफ मतवज्जा हो गई। जब जुबैर ने वही बात की, अम्मी का ख्याल रखा करो, नायाब रखती तो हूँ, कामों में उनका हाथ बटाया करो, पास बैठा करो, बातें किया करो। जुबैर कह रहे थे और मैं हक्का बक्का उन्हें देख रही थी। पुप्पो ने आपसे कुछ कहा? नहीं, लेकिन क्या मुझे खुद एहसास नहीं हो सकता? वो उठकर अंदर चले गए। कैसा एहसास? मैं परेशान होकर सोचा और वहीं बैठकर अपना मुहासबा करने लगी। कहाँ कोताही हुई, कहाँ कमी रह गई? ऐसा क्या हुआ कि जुबैर ने ये सब कहा? कुछ समझ नहीं आता था मगर बहुत सी ऐसी बातें ज़रूर गिरफ्त में आने लगीं जो इससे पहले मैं नज़रअंदाज कर देती थी कि छोटी छोटी बातें नज़रअंदाज कर देना ही अच्छा है। मगर अब इस लम्हे बहुत कुछ समझ में आया। अरे मैं इतनी ही अहमक रही, इतना अरसा ये भी ना समझ सकी कि जब मर्दों के घर के आने का वक्त हो तो चेहरे पर थकन और मलगजे लिबास में ख़ुद को बेहद मसरूफ़ साबित करना चाहिए। और समझ भी कैसे सकती थी? मैंने तो मम्मी को हमेशा सर संवर कर पापा का इस्तकबाल करते देखा था और पापा को वो शरीर सा अंदाज। सारी थकन उतर गई। जिस दिन जुबैर के आने का वक्त होता था मैं साफ़ सुथरे लिबास में खुशबू में बसी उनकी मुंतज़िर होती और इतना गौर भी ना किया कि सारा दिन फारिग रहने के बाद पुप्पो को ऐन उस वक्त कोई ना कोई काम क्यों सूझ जाता था। मगर जुबैर तो देखते थे, वो जब भी घर आते माँ थकन ज़दा चेहरा लिए मसरूफ़ नजर आती। कभी सीढ़ियाँ धोती, कभी बर्तन, तो कभी ना कोई कपड़ा सर्फ में भिगोए। और ये यकीनन दिल ही दिल में ममनून हो जाते होंगे कि उनकी बीवी शहर की है, ऐसे कामों की आदी नहीं। और माँ ने अपनी बहू का बहुत ख्याल रखा है। अगर कभी दबे लफ्ज़ों में मुझसे कहा भी तो मैं समझी बस यूं ही ताकीद के लिए कह देते हैं। और अगर अब मैं इनसे ये सब कहूँ तो क्या वो मेरी बात का यकीन कर लेंगे? इससे आगे बस कुछ आड़ी तिरछी लकीरें खींची गई थीं। शाबी के पेपर ख़त्म हुए तो जहाँ उसने सुख का सांस लिया वहीं बाकी सारे घर वालों ने भी शुक्र का कलमा पढ़ा। शाबी उस बात पर उड़ी फिर रही थी कि बाकी के सारे पेपर्स खिलाफ तवक्का अच्छे हो गए थे। सुबह जल्दी उठने की आदत तो थी ही। अजीम को लेकर टहलने के लिए निकल जाती। वापसी पर नाश्ते की जिम्मेदारी नजमा ने उसी के सुपुर्द कर दी थी कि बेटियों के सारे लाड उठाने के साथ साथ बहुत शुरू से उन्हें घरेलू कामों में भी लगाए रखती थी। नाश्ता बनाकर सबको देने के बाद वो टीवी के सामने विराजमान हो जाती। नाश्ता करती, अखबार चाटती, मूड होता तो मुलाजमा के सर पर खड़ी होकर सफाई करवाती, वरना चैनल बदलती रहती। मुलाजमा के ऐश होते। सायरा दोपहर के खाने की तैयारी करती तो सब्ज़ी भी यहीं काटी जाती, बातें भी होती और टीवी भी देखा जाता। उसकी बातों में सादगी और बेसाख्ती ही होती। सायरा तो मुस्कुराती रहती, दिल ही दिल में सोचती काश जुनेद मान जाता तो ये चहकती बुलबुल इसी आंगन की रौनक बढ़ाती रहती। मगर जुनेद को वो बेवकूफ़ लगती थी। हालांकि वो ज़रा लाउबाली थी। कुछ उम्र का तकाजा था, कुछ लाड प्यार की वजह से चंद साल गुजरते जिम्मेदारी पड़ती तो मिजाज भी खुद ब खुद तब्दील हो जाता। मगर इन लड़कों को कौन समझाए? दिलों में छुपे खलूस और मोहब्बत नहीं झांसते। इन्हें तो बस चटर पटर कर बातें करती लड़कियां चाहिए, चाहे आते ही घर वालों को कोनों में लगा दें। वो दिल महसूस कर रह जाती। जरिए आपको वो सुबह जॉगिंग से वापसी पर नजर आती थी, पसीना पसीना चेहरा लिए अजीम से किसी बात पर झगड़ती होती। फिर टीवी के सामने चाय का कप हाथ में लिए सायरा को ड्रामे की पिछली किस्त का खुलासा आवाज़ बुलंद सुनाती। दोपहर को लौटता तो रिसाला हाथ में होता। वहीं लाउंज में विराजमान सेब खा रही होती। सायरा किचन में होती। जरिए आपके ऊपर भी खासा बुरा इंप्रेशन पड़ा था। नालायक, खाने और टीवी की शौकीन, बातें बनाने की माहिर। अब अगर लंच में सायरा सबको बता रही थी कि ये दम के कबाब और सालन शाबी में बनाए हैं तो जरिए आप कुछ तंजर ही मुस्कुराया था। उसी वक्त रोमिया का फ़ोन आ गया। वो माजरत करके उठ गया। सायरा ने खासी तशवीश से देखा, फिर नजमा से भी जिक्र किया। परेशान तो वो भी हुई। रोमिया और जरियाब में जितनी तेज़ी से दोस्ती परवान चढ़ी थी सारे ख़ानदान में चह मगोइयाँ शुरू हो गई थी। 22 सितंबर 2002। तुम कुछ परेशान हो रुबा? मैं ये जुमला सुनकर ज़रा सा रुक गई।
آج بہت دنوں کے بعد زبیر کو میرا چہرہ پڑھنے کی فرصت ملی تھی، نہیں تو پھر چپ کیوں ہوں؟ امی نے کچھ کہا؟ ایسی تو کوئی بات نہیں۔ میں وارڈروب سے کپڑے نکال کر بیگ میں بھرتی رہی۔ شاید تم میرے ساتھ خوش نہیں ہو۔ نہ جانے زبیر کو یہ خیال کیوں آیا۔ میں ٹھٹک سی گئی اور بے اختیار پوچھنے لگی، یہ آپ سے کس نے کہا؟ تمہارے رویے نے۔ انہوں نے عقب سے آ کر دونوں ہاتھ میرے کندھے پر رکھ دیے۔ میرے رویے کو کیا ہوا؟ میں نے پلٹ کر قدرے حیرت سے پوچھا تو بے اختیار مجھ پر جھک کے، اتنی نازک سی ہو پر دل گویا پتھر کا پایا ہے۔ آپ تو بس یوں ہی کبھی تو اپنے دل کی بات بتا دیا کرو۔ اب تو آپ جا رہے ہیں؟ وہ بھی میرے لہجے کی اداسی محسوس کر گئے تھے، اس لیے اداس ہو؟ میں خاموشی رہی تو وہ جھنجلا سے گئے، ایک میں تو تمہیں سمجھ نہیں پاتا۔ مامی نے تمہاری تربیت کس طرح کی ہے؟ مجال ہے کبھی کوئی بات کھل کر بتاؤ۔ اداسی ہے تو تمہارے اندر بستی ہے، پریشان ہو تو گمسم ہو جاتی ہو، خوشی کا اندازہ محض تمہاری ایک مدم مسکان سے ہوتا ہے۔ یار کھل کر کہا کرو، کھل کر ہنسا کرو، سردیوں کی بارش کی طرح بس کنمن ہوتی ہے۔ کبھی تو ساون کا بادل ہو جاؤ، کبھی تو کھل کر سیراب کرو۔ وہ جھنجلا کر کہتے کہتے شو ہو گیا۔ میرا مزاج ہی ایسا ہے، میرے لہجے میں بے بسی تھی۔ تو بدل لو اس مزاج کو، اداس ہو تو کہو تم اداس ہو، اس سے کیا ہوگا؟ شاید تمہیں ساتھ ہی لے جاؤں۔ تو پھر مجھے ساتھ ہی لے جائیں۔ وہ جو بہت لائٹ سے موڈ میں تھے میرے سنجیدہ لہجے پر ٹھٹک کر دیکھنے لگے۔ تمہیں یہاں کوئی پرابلم ہے؟ میں نے بڑی مایوسی سے نبھی میں سر ہلایا۔ اب انہیں کیا بتاتی کہ اس بار ان کا جانا میرے اندر کتنی گہری اداسی بو رہا ہے۔ مجھے لگتا ہے میں اندر سے خالی ہو رہی ہوں۔ اور وہ کہہ رہے تھے، میں جانتا ہوں رباب، امی کی نیچر اور طرح کی ہے، ان کا رویہ تمہارے ساتھ روایتی ساس والا ہے، لیکن خود کو ان کی جگہ رکھ کر سوچو، میں ان کی عمر بھر کی کمائی ہوں۔ بیوگی کے بعد جس طرح انہوں نے زمینوں کا انتظام سنبھالا، جس طرح میری تعلیم و تربیت کی، مامی نے تمہیں بتایا ہی ہوگا۔ ہاں ممی نے کچھ بتایا تو تھا، بہت قربانیاں دی ہیں انہوں نے میرے لیے۔ اب وہ مجھ سے کچھ امید نہ کرتی ہیں تو کیا میں ان کی امید توڑ دوں؟ رباب، انہیں ہمارے بچے کی ہم سے زیادہ خوشی ہے، میں نے ان سے دبے لفظوں میں کہا تھا، مگر وہ بے بسی سے کندھے اچکا کر رہ گئے۔ ان کے خیال میں اب تمہیں لمبا سفر نہیں کرنا چاہیے، ابھی بہت وقت ہے زبیر۔ ہاں مگر امی، پتہ نہیں زبیر اس مقام پر آ کر اتنے کمزور کیوں ہو جاتے ہیں، میں ان کو سمجھ نہیں پاتی۔ اور زبیر کہتے ہیں جب تمہارا بچہ تمہاری گود میں آئے گا تب تم اس جذبے کو سمجھو گی۔ شاید وہ ٹھیک ہی کہتے ہیں، جانے سے قبل انہوں نے وعدہ کیا تھا وہ ہر ہفتے فون کریں گے۔ ایک تو تایا جمیل کے گھر فون سنے جانا مجھے بالکل اچھا نہیں لگتا۔ میں نے فون لگوانے کی بات کی تو پھپھو نے ترخ کر کہا، کم از کم تم اس گھر کو بدلنے کی کوشش مت کرو۔ زبیر نے میرا ہاتھ دبا کر چپ رہنے کو کہا۔ وہ چلے گئے ہیں، میرا کمرہ کتنا ویران اور سونا لگ رہا ہے، بالکل میرے دل کی طرح، اور مجھے ابھی سے ان کے فون کا انتظار رہنے لگا ہے۔ پاگل ہوں نا، ابھی تو وہ راستے میں ہوں گے۔ سائرہ بہت دنوں سے محسوس کر رہی تھی نجمہ کچھ چپ سی ہے، اس وقت بھی مٹر چھیلتے چھیلتے نہ جانے کس سوچ میں ڈوبی ہوئی تھی۔ اتوار کا دن تھا، اس لیے لاؤنج آباد تھا۔ لڑکیاں ٹی وی لگائے اپنی سرگرمیوں میں مگن تھی، باتیں بھی ہو رہی تھیں، رسالے بھی کھنگالے جا رہے تھے۔ سائرہ بھی سبزی وہیں لے آئیں۔ کچھ پریشان سی لگتی ہو؟ خیریت؟ ہاں خیریت ہی ہے، اسکول تو ٹھیک جا رہا ہے۔ ہاں بس یوں ہی، لگتا ہے تھکنے لگی ہوں۔ تھکن کیسی؟ سائرہ نے حیرت سے انہیں دیکھا۔ بہت بھاگوان ہے وہ عورت جسے اپنے شوہر کے ہاتھوں قبر کی مٹی نصیب ہو۔ انہوں نے ایک سرد آہ بھری۔ نجمہ، تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ فطری طور پر سائرہ پریشان ہوگی۔ نجمہ جیسی مضبوط اعصاب کی عورت کے منہ سے یہ الفاظ سن کر انہیں دھچکا سا لگا تھا۔ دو بچیوں کے ساتھ بیوی کا یہ طویل عرصہ جس ہمت اور حوصلے سے انہوں نے گزارا تھا وہ قابل تحسین تھا۔ ارے تم تو یوں ہی گھبرا گئی سارہ، میں تو یوں ہی کہہ گئی تھی۔ رباب یاد آ رہی ہے؟ ہاں، دھیان تو سارا اسی کی طرف لگا رہتا ہے، اس کی حالت جو ایسی ہے، سوچتی ہوں اسے جا کر لے آؤں۔ کل زبیر کا فون آیا تھا، رباب اس کے ساتھ نہیں جا رہی تھی اور وہ اپنی نند کے مزاج سے اچھی طرح واقف تھی، اسی لیے پریشان سی ہو گئی۔ سوچنا نہیں ہے ممی، بس لے آئیے گا، کتنا عرصہ ہو گیا ہے انہیں یہاں آئے ہوئے، لگتا ہے بھول ہی گئی ہیں۔ شاداب کے کانوں میں آواز چلی گئی۔ ابھی 3 ماہ پہلے ہی تو آئی تھی، سائرہ نے کہا۔ 3 ماہ کم ہوتے ہیں آنٹی، اور صرف 2 دن کے لیے، اللہ کرے اسے وہاں اتنی محبت ملے کہ وہ سچ مچ ہمیں بھول جائے۔ سائرہ مسکرائیں، خام خواہی، اگر ایسا ہوا تو میں ان سے خوب لڑوں گی۔ فضا اچھل پڑی، مجھے تو اس بات کی خوشی ہے چند ماہ کے بعد ہم خالہ بن جائیں گے، کتنا مزہ آئے گا۔ مریم کی انگلیوں میں ننے منے وجود کی گدگدی کرنے کی خواہش جاگی، وہ تو بچوں کی دیوانی تھی۔ اور ممی نانی بن جائیں گی، اتنی ینگ سی نانی کیسی لگیں گی؟ شاداب نے ان کے گلے میں باہیں ڈال دی۔ فضول مت بولو، وہ ذرا سا مسکرائیں۔ ممی اگر پھپھو نے رباب کو نہ آنے دیا تو؟ شابی نے خدشہ ظاہر کیا۔ تو ایسی صورت میں کیا کر پاؤں گی؟ زبردستی لے آئیے گا۔ فضا کی سوچ اسی کی طرح لاؤبالی تھی، ہو سکتا ہے وہ چاہیں کہ پہلا بچہ وہیں پیدا ہو۔ ممی نے اس کی بات پر توجہ نہیں دی۔ خام خواہی، سائرہ نے دخل دیا، پہلا بچہ ہمیشہ ماں کے گھر میں ہوتا ہے، یہی رسم ہے۔ پتہ نہیں وہاں رباب کا کوئی خیال بھی رکھتا ہوگا یا نہیں۔ ایسا کیوں سوچتی ہو شابی؟ وہ کوئی غیر تو نہیں، تمہاری پھپھو کا گھر ہے، اتنی پراؤڈ سی تو ہے پھپھو۔ شابی نے منہ بنایا۔ تو اور کیا، بڑی دکھاتے ہوئے دیکھا تھا کس طرح ایک ایک چیز کی قیمت بڑھا بڑھا کر بیان کر رہی تھی۔
हालांकि रुबाब ने अपने कपड़े कितने नफीस और खूबसूरत बनवाए थे। तुम लोग ऐसी बातें क्यों कर रही हो? मम्मी बेचैन सी हो गई। चीज़ों से क्या होता है, बरतना और सहना तो लोगों का होता है। और शाबी बेटा, ये तो हम सब मानते और जानते हैं कि ज़ुबैर को देख कर किया था। रुबाब को अगर कोई तकलीफ़ होती तो क्या हमें नहीं बताती? बाज़ मामलात में रुबाब बहुत गहरी हैं, वो अपना किसी से नहीं कहती। पापा की डेथ का सबसे ज़्यादा असर उन्होंने ही लिया था। पापा उनसे सबसे ज़्यादा प्यार करते थे, वो भी उनके बगैर एक पल नहीं रहती थी। मगर मजाल है उन्होंने पापा के मुतल्लिक कोई बात भी हमसे की हो, सब दिल में छुपा लिया। शाबी संजीदा सी होगी और वो ज़्यादा आई भी तो नहीं है। मेरी फ्रेंड की बहन की शादी हुई है, वो तो हर हफ्ते मैके में मौजूद होती हैं, और रुबाब तो सिर्फ चंद दफ़ा ही आई हैं, वो भी ज़ुबैर भाई के साथ रहने को एक दफ़ा भी नहीं आई। फ़िज़ा ने कहा था वो दूर भी तो है। नजमा ने कमज़ोर सा दिफा किया। वीज़ा तो नहीं लगता। शाबी ने जिरा की। ख़त्म करो बस, ख्वाम ख्वाह बात को तूल दे रही हो। इतना नहीं कि आज छुट्टी का दिन है तो किचन में माओ का हाथ बटा दें। बेटियां जवान होती हैं तो माएँ हाथ पर हाथ रख कर बैठ जाती हैं, और यहाँ अभी तक निवाले मुंह में दिए जाते हैं। सायरा ने मौजू बदलने के लिए उन्हें लताड़ कर रख दिया। ये बात है। मरियम को जोश आ गया। अब आप लोग यहीं बैठे, आज खाना हम लोग बनाएंगे। उसने टोकरी उठाई और शाबी फ़िज़ा के साथ किचन में चली गई। सायरा ने मुस्कुराकर नजमा को देखा। अच्छा, खामखा ऐसी शक्ल बनाकर मुझे भी परेशान मत करो। किसी दिन चक्कर लगा आना, बल्कि फ़ोन पर बात कर लो, तुम्हें भी तसल्ली हो जाएगी। 26 सितंबर 2002। आज मम्मी का फ़ोन आया था। क्या चीज़ होती हैं ये माएँ भी। इतना दूर बैठकर भी पता चल गया कि मैं उदास हूँ। बार बार पूछ रही थी तुम खुश हो ना। मैं कह ही ना सकी। माँ, ज़िंदगी कुछ मुश्किल सी लगने लगी है। बस कह दिया बहुत खुश हूँ। आह, कैसी शफाफ आईने जैसी ज़िंदगी थी। मुरव्वत और हुस्न अखलाक यही सीखा था माँ से, और यहाँ हर रोज़ एक नया सबक सीखती हूँ। रोज़ एक नया चरका लगता है। कैसे कह देती माँ, तुमसे गलती हो गई। रवायती मायों की तरह बस यही देखा कि लड़का अपना है, अच्छी जॉब है। बस नहीं देखा तो ये कि माहौल कितना मुख्तलिफ है, मैं यहाँ एडजस्ट भी कर पाऊँगी या नहीं। ज़ुबैर बहुत अच्छे हैं मगर मेरे पास नहीं है। तब तो पुप्पो एक ही बात कहती थी, जहाँ ज़ुबैर जाएगा रुबाब भी वहीं जाएगी। और माँ, तुम भी उनकी बातों में आ गई। किस सास के दिल में इतनी गुंजाइश होती है कि अपनी बहू को इतने ऐश करवाए। मुझे यहाँ रहना बुरा नहीं लगता, ये मेरे ज़ुबैर का घर है। मगर मुझे पाँव भर ज़मीन भी तो मिलती तो इस घर में अजनबी की तरह रहती हूँ। वो इस घर को मेरा घर नहीं बना सके तो मुझे इस घर का एक फ़र्द ही तस्लीम कर ले। मुझे तो यहाँ इस बात की भी इजाज़त नहीं कि अगर मेरा अंडा खाने को जी चाहता है तो मैं अपने लिए अंडा ही बना लूँ। ये गांव है और मैं हैरान होकर गांव के लोगों की वही मखसूस सादा फितरत और मासूमियत ढूंढती हूँ जिसके बारे में बहुत सुना और पढ़ा था। यहाँ के लोग बहुत फारिग हैं, हर कोई तंज के तीर चलाने का आदी। मेरे हर अमल को अपनी अपनी जहनीत के मुताबिक परखा जाता है। मेरी हर हरकत पर नज़र रखी जाती है और फिर आपस में तस्करे खुसर फुसर। झाड़ू देखी है किस तरह पकड़ी है। नंबरदारों की बहू तो सोती रहती है। घड़ी भर का आराम भी जुर्म हो गया है। एक तपती दोपहर मेरा दिल पेप्सी पीने को चाहा। मैंने एक बच्चे के हाथ मंगवा भी ली। घड़ी भर में 10 औरतों ने आकर पूछा कोई मेहमान आया है। नहीं तो अभी भी सोडे की बोतल, वो तो खाला मैंने पीनी थी। अपने घर में 10-10 बोतलें पी जाने वाली रुबाब जब उन्हें हैरत से बताती तो उनकी आंखें खुल जाती और ज़रा सी देर में ये बोतल पूरे गांव में नशर हो जाती। नंबरदारों की बहू सोडे की बोतल, हाँ भाई, शहर की जो हुई, और शहर वालियों के चस्के। वरना होता क्या है इन बोतलों में, सवाए नीरी गैस के, मैदे का बिगाड़। ये 10 रुपए की बोतल तो मेरे लिए इल्ज़ाम ही बन गई। कोई और होती तो शायद ऐसी बातों को खातिर में भी ना लाती। मगर मम्मी, मैं परेशान हो जाती हूँ, वो बात ही छोड़ देती हूँ, फिर भी पता नहीं चलता कब कहाँ क्या हो रहा है। मैं किसी से हंसकर बात कर लेती हूँ तो पुप्पो को एतराज़ होता है। इन कमियों को मुँह नहीं लगाते, सर चढ़ाते हैं। नज़रअंदाज करूँ तो लोग मगरूर कहते हैं। मैं अभी तक पुप्पो की डबल क्रॉस वाली आदत को समझ नहीं पाई। और वो रिफत है ना, वो सलीम चचा की बेटी, किस मज़े से कहती है। इसीलिए तो मैं कहती हूँ सिर्फ तालीम ही काफ़ी नहीं, तरबियत भी ज़रूरी है। और भी जो हमारी माएँ करती हैं, शोहरों को काबू, नंदों को ठिकाने लगाने और सास को नाको चने चबवाने की, और आप सदा की बुज़दिल, फ़ौरन डर जाने वाली। इसलिए तो ये हशर हो गया है आपका। जिस दिन लाहौर से आई थी तो चौदहवीं की चांद की तरह चमकती थी, और अब जुमला अधूरा छोड़कर वह मायूसी से सर हिलाने लगी। मैंने आपकी तरबियत की लाज रखने की कोशिश की है, इस माहौल को अपनाना चाहा। मुझे तवे पर रोटियां पकानी नहीं आती थी, मगर मैंने गंदम की कटाई और कपास की चुनाई के मौसम में बिला मुबालगा 100 रोटियां पकाई हैं। माँ, तुम मेरे हाथ देखो तो कभी यकीन नहीं करो कि ये तुम्हारी रुबाब के हाथ हैं। माँ, मेरी कमर में बहुत दर्द होता है और कोई नहीं कहता रुबाब ज़रा देर को आराम कर लो। सुबह ही सुबह नैला खाला का फ़ोन आया, लेकिन सभी निकल चुके थे। अजीम को सायरा बार बार बाजार दोहरा रही थी। उसे आज बतौर ख़ास कॉलेज से छुट्टी करवाई गई थी। मरियम सुबह से कमरे में बंद अपना चेहरा मुख्तलिफ क्रीमों, लोशनों और घरेलू टोटकों से रगड़ रही थी। शाबी की दौड़ पूरे घर में लगी हुई थी। फ़िज़ा ने इस मौके पर बहुत ज़रूरी टेस्ट का बहाना बनाकर अपना कॉलेज जाना नागुज़ेर साबित कर दिया। जानती थी घर में रहती तो गन चिकर बन जाएगी। कम अज़ कम शाबी का तो यही हाल था।
यही ख्याल था। नजमा, ज़रियाब और जुनैद ने लंच तक आ जाने का वादा किया। वजह मरियम के रिश्ते के लिए आने वाले लोग थे। पसंद तो वो उसे पहले ही एक तकरीब में कर चुके थे, अब तो बाकायदा पैगाम लेकर आ रहे थे। सायरा बुलाई हुई थी। ताया जान से फ़ोन पर बात हुई थी। उन्हें लड़के और ख़ानदान के जुमला कवायद के बारे में आगाह कर दिया था। बज़ाहिर सब तसल्ली बख्शी लगता था। बाकी उन्होंने जुनैद से बहुत तफसीली बात की थी और देगर मालूमात हासिल करने को कहा। जुनैद के ओके करने के बाद ही उन्हें घर आने की इजाज़त मिली थी। इसलिए सायरा चाहती थी कहीं कोई कमी न रह जाए। और सुबह जब वो मंगवाए जाने वाले सामान की लिस्ट बना रही थी, नाइला का फ़ोन आ गया। रिसीव भी सायरा ने ही किया। हाल चाल के बाद उन्होंने छूटते ही कहा, ये रूमिया कैसी लड़की है? सायरा ठटक सी गई, फिर संभल कर कहा, अच्छी लड़की है। अच्छा? नाइला कुछ चुप सी हो गई। क्या बहुत खूबसूरत है? खूबसूरत भी है और खूबसूरती को उजागर करने के तमाम गुरों से अच्छी तरह आगाह भी। क्या मतलब? नहीं मतलब कुछ नहीं। सायरा फिर संभली। कुछ अंदाज़ा भी हो रहा था वो क्यों पूछ रही हैं। उन्होंने मज़ीद कुछ कहने के बारे में सोचा, मगर वो कोई बुराई करती तो हो सकता है उसे उनकी जेलसी समझा जाता। बहरहाल उन्हें इस घर की लड़कियों की इज़्ज़त ज़्यादा अजीज थी। तुम क्यों पूछ रही हूँ? बस यूं ही। ज़रियाब ने एक दो बार जिक्र किया था। साफ टालने वाला अंदाज था। मैं कुछ दिनों तक पाकिस्तान आने का सोच रही हूँ। सायरा मज़ीद खटक गई। पहले ज़रियाब का आना, अब अचानक नाइला खाला का प्रोग्राम। बहुत खुशी की बात है। उन्होंने चंद लम्हे इधर उधर की बातों के बाद फ़ोन रख दिया। अजीम न जाने किस बात पर झगड़ रहा था। वह बेख्याली में पलट कर देखने लगी। मेरे अच्छे से छोटे और प्यारे से भाई नहीं हो? सच्ची तुम्हारी बारी आई तो इस वक्त इससे डबल वक्त किचन में लगाऊंगी। बस ये दो चीज़ें। सायरा आंटी, वो लिस्ट कहाँ है? तेज़ी से आगे बढ़कर उसने लिस्ट पकड़ी। इसमें दो चार चीज़ों का इजाफा किया। अपने नाम की तरह शादाब, शगुफ्ता, सादा और बेरिहा चेहरा। मैं पहले भी 4 चक्कर लगा चुका हूँ। बस 4 और। मेरा मतलब है बस एक बार। प्यार से उसकी थोड़ी छूकर बोली। नजमा को बहुत दुख होगा। वो ज़ेर लब बड़बड़ाई थी। फिर बहुत जल्दी लिए किचन में आ गई। दोपहर तक सभी आगे थे। तैयारी भी मुकम्मल थी। खुदा के लिए अब बस करो, पसंद कर चुके हैं वो तुम्हें। कमरे में आकर उसने दुहाई दी और वार्डरोब से बिना देखे एक सूट घसीट कर बाथरूम में घुस गई। पागल को क्या पता, एक तकरीब में पसंद किया था, अब अगर मेकअप के बगैर देखा तो कहीं इनकार ही ना कर दें। मरियम ने ज़ेर लब बड़बड़ाते हुए लिपस्टिक उठाई। वो कपड़े बदल कर आई। उसके कप में खड़े होकर बालों से बैंड खींचा और सुलझाने लगी। बालों की ऊंची सी पोनिंग की शक्ल देकर इतराफ में एक दो निटेड निकाल कर उसने भी लिपस्टिक उठानी चाहिए, मगर उसका हाथ मरियम ने जकड़ लिया और लगी घूरने। क्या हुआ? वह हैरान परेशान। या तो तुम ये कपड़े बदल लो या मेरी मेहमानों के सामने मत आना। ये क्या बात हुई? वो बुरा मान गई। तुम्हारा नाम आंटी ने बिल्कुल ठीक रखा है, शादाब। खिला हुआ गुलाब रख रही हो इस सूट में। कुछ पता नहीं चल रहा कपड़ा कहाँ से शुरू हो रहा है और तुम्हारी जिल्द कहाँ पे ख़त्म। और तुम्हें इस पिंक लिपस्टिक की ज़रूरत ही कहाँ है? तुम्हारे चेहरे पर तो अल्लाह ताला ने कुदरती रंग भरे हैं। आंखें शराबी, चेहरा गुलाबी, होंठ सुर्ख, इस पर लिबास भी गुलाबी। शाबी ने हंसते हुए उसे अकब से जकड़ लिया। अब जो तुम्हारी तकदीर में लिखा है उसे मैं तो नहीं छीन सकती, वरना जिस तकरीब में उन्होंने तुम्हें देखा वहाँ मैं भी मौजूद थी। इसके बावजूद मैं नहीं चाहती उनका इरादा बदल जाए। मरियम ने उसे बाजू से पकड़कर बाहर निकाल कर दरवाज़ा बंद कर दिया। तौबा है, आज तो तुम्हारे मिजाज ही नहीं मिल रहे। मैं देख लूँगी तुम्हें मरियम। वो चीखती और तेज़ तेज़ सीढ़ियाँ उतरने लगी, मगर आखिरी सीढ़ी पर उसने बर वक्त ब्रेक लगाई। ज़रियाब अचानक ही सामने आया था। गुड, ज़िंदगी में पहली बार तुमने ऐन वक्त पर ब्रेक लगाई है। फिज़ा ने दाद दी। ज़रियाब ने शायद पहली बार उसे इतने करीब से देखा था। लबों पर जमी मखरूती गुलाबी उंगलियाँ, बड़ी बड़ी आंखों पर लर्जा, लंबी घनी पलके, शफाफ चेहरे का सुर्ख होता रंग, हल्की सी घबराहट और सरासीमगी। ज़रियाब ने पीछे हटकर उसे जाने का इशारा किया। वो तेज़ी से निकली और वो लाउंज के सोफे पर गिरने वाले अंदाज में बैठ गई। पसीना आया था या नहीं, वो खामख्वाही नेट के दुपट्टे से चेहरा साफ करने लगी। हाथ पाँव में सनसनाहट सी थी। फिज़ा ने न जाने क्या पूछा था, उसे संभलने में थोड़ा वक्त लगा। न जाने ये मेहमान कहाँ रह गए, लंच के बजाय डिनर का इरादा है। सायरा बुड़बुड़ाने लगी। आ जाएंगे, अभी इतनी देर भी नहीं हुई। नजमा मुस्कुराई। दोनों बाहर निकल गई थी। तभी ज़रियाब आया और साथ वाले सोफे पर बैठकर फ़ोन पर नंबर डायल करने लगा। शादाब को फिर से वही घबराहट घेरने लगी। वो वहाँ से उठने के बारे में सोच रही थी जब अजीम भाग आया। वो लोग आ गए हैं। ज़रियाब ने रिसीवर रख दिया। शाबी तेज़ी से उठकर लपकी। उसका नेट का दुपट्टा साइड पर पड़े मसनूई अध खुले गुलाबों में फंस गया। गुलदान तो वही लड़का, लेकिन उसका आंचल सारे गुलाब समेट ले गया, जो सीधा उठते ज़रियाब के कंधे से टकराए। ज़रियाब ने झिझलाकर उसे पकड़ा। दुपट्टा खींचा तो उसे एहसास हुआ दुपट्टा फिसलने के ख्याल से वो एकदम से उसके पास बैठी थी। तुम्हारा सबसे पहले जाना बहुत ज़रूरी है, वो बिगड़ कर बोला। आपको क्या है? ये किसके लिए जा रही है? उसने गुलदस्ता उसकी गोद में फेंका। ये किसके लिए ले जा रही हो? उसने गुलदस्ता उसकी गोद में फेंका। वो खजल सी होकर आंखें छुड़ाने लगी। ज़रियाब बाहर निकल गया तो अजीम ने फ़ौरन अपना रुका हुआ कहकहा आज़ाद किया। वाह, क्या अंदाज़ था फूल पेश करने का। बस ज़माने का फ़र्क है। पहले ताज़ा गुलाब दिए जाते थे, अब। शाबी ने झुंझलाकर सारे गुलाब उसे दे मारे और ख़ुद पाँव पटकती बाहर निकल गई। कोई फूलों से ना मारे मेरे दीवाने को, गुनगुनाता हुआ वो फूल गुलदान में लगाने लगा। अजीम, कौन कौन आया है? फिज़ा ने आकर इश्तियाक से पूछा। अपने नुमान भाई के वालिदैन, उनकी भाभी, बहन,
बहन भी है। फिज़ा को हम उम्र लोगों से दोस्तियां गाड़ने का क्रेज़ था। बैठ जाओ, अजीम ने उसे रोका। वो तुम्हारी एज की नहीं। तो फिर? वो चिढ़ गई। फिर ये कि वो मेरी एज की हैं। उसने कॉलर खड़ा किया और ये जा वो जा। सुबह से उसकी हरकतें मशकूक सी हो गई थी। अपना सूट इस्त्री करने के बजाय उसने फ़िज़ा का सूट इस्त्री कर दिया। जब मारी हैरत के फ़िज़ा ने हिकलाते हुए उसकी गलती की निशानदही की तो वो बजाय उस पर बहस करने के क्या फ़िज़ा का उसका सूट इस्त्री करे, मुस्कुरा कर सूट फ़िज़ा के हाथ में थमा दिया। सायरा की चाय में 4 चम्मच चीनी मिला दी और नजमा को फीकी चाय दे दी। उबले हुए अंडों की बजाय नाश्ते पर कच्चे अंडे रख कर ले आई। ज़रिया आपके साथ बातों में मगन जुनैद ने अंडा हाथ में लेकर छुरी से ज़रब लगाई तो अंडा उसके हाथों में भिगोकर प्लेट में बिखर गया। उसकी डांट पी सर झुकाकर खामोशी से सुन ली। और अब रूमिया की पार्टी में जाने के लिए भी वो खुशी खुशी राज़ी हो गई। वो दोनों सर जोड़े इसी मसले पर गौर कर रही थी। मरियम के हाथ में लिपस्टिक थी। वो अपने सूट के हमरंग शेड चेक कर रही थी। फिज़ा नेल पॉलिश निकाल रही थी। जब वो कपड़े बदल कर आई और ड्रेसिंग टेबल के सामने बैठकर खामोशी से बाल सुलझाने लगी, फिज़ा ने मरियम को कोहनी मारी। इससे पूछो। मरियम ने उसके करीब आकर प्यार से कंधे पर हाथ रखा। शाबी, क्या हुआ? किसे? वो चौंकी। तुम्हें? तुम्हारी तबीयत तो ठीक है? बेहद तशवीश से दरियाफ्त किया। मेरी तबीयत तो बिल्कुल ठीक है। तो फिर सुबह से इतनी मशकूक हरकतें क्यों कर रही हो? फिज़ा ने लुकमा दिया। कैसी हरकतें? उसके लबों पर मुस्कुराहट बिखर गई। देखो देखो ज़रा इसको पहले ये इतनी मताना से मुस्कुराई थी। उसका कहा तो छत फाड़ता था। लड़कियों को इसी तरह मुस्कुराना चाहिए। कुछ याद तो पड़ता है ये मकूला किसका था? फिज़ा ने इस दिमाग पर जोर दिया। फिज़ा, मरियम, दरअसल मुझे मोहब्बत हो गई है। उसने एकदम इंकशाफ किया। वो दोनों से घूरती रह गई। फिर मरियम ने नाउमीदी से सर हिलाया। तुम्हें नज़ला, ज़ुकाम, खांसी कुछ भी हो सकता है मगर मोहब्बत? नो वे। मगर मुझे मोहब्बत हो गई है। अच्छा, कब हुआ है ये हादसा? कल 11:10 पर। क्या सुबह 11 बजे तो तुम मेहमानों के पास थी और रात को 11 बजे हम जुनैद के कमरे में फ़िल्म देख रहे थे? कहीं सिल्वेस्टर स्टालोन से तो नहीं हो गई मोहब्बत? दिमाग ख़राब है तुम्हारा। तो फिर? फिज़ा ने कनपटी बजाए फिर पुरजोश होकर चलाई। कहीं तुम्हें जुनैद भराई से मोहब्बत तो नहीं हो गई? वहाँ कॉर्नर्स पर उनकी इतनी बड़ी और खूबसूरत तस्वीर सजी थी और तुम बार बार तस्वीर देख भी रही थी। वो तस्वीर जैसे मुंह में कुनैन हो और इतनी ही चिकने माथे पर। तुम 5 मिनट में नीचे आ सकती हो तो ठीक है, वरना हम लोग जा रहे हैं। नीचे से जुनैद की तनबीह सुनाई दी। देखा? उसने मुंह बनाया तो मरियम चिढ़ गई। तो जल्दी बको, किससे मोहब्बत हो गई है? ज़रिया आप मुर्तज़ा हमदानी। मरियम का लिपस्टिक लगाता हाथ भटका और होंठों से होकर गाल पर पहुंच गया। फिज़ा के हाथ से नेल पॉलिश छूटी और कालीन पर जा पड़ी। वो दोनों साकित खड़ी उसे घूर रही थी। क्या हुआ? मरियम के साकित वजूद में जुम्बिश हुई। तुम पागल तो नहीं हो गई? हो तो गई हूँ, लग भी रहा है। यकीनन तुम होश में नहीं हो, वरना ये कभी ना कहती। मैं पूरा होशो हवास में कह रही हूँ। वो डटी हुई थी। फिज़ा, चलो दुआए मग़फ़िरत करें। क्या बकवास है ना, ये बताओ। उसके कंधे में उंगलियां चुभोते हुए फिज़ा ने गुस्से से कहा। आखिर जुनैद में क्या कमी थी और ज़रियाब में कौन से सर ख्वाब के पड़ लगे हैं? एक से तो हैं दोनों। जुनैद की अगर तेवरियाँ चढ़ी रहती हैं तो ज़रियाब के चेहरे पर संजीदगी छाई रहती है। मुस्कुराना दोनों के लिए गुनाह है और लड़कों के दोनों ही बेवकूफ़ मखलूक तसव्वुर करते हैं। तो फिर जुनैद क्यों नहीं? और ये ज़रियाब क्यों? बोलो, ज़रियाब क्यों? सब ही की ख्वाहिश थी कि जुनैद और शाबी की शादी हो जाए, मगर ना जुनैद राज़ी होता और ना शाबी। ये तो दिल का मामला है फिज़ा बीबी। जो बंदरा पूरे 15 मिनट में नाश्ता करता हो, ना 1 मिनट से ज़्यादा ना कम, जिसके उठने बैठने सोचने जागने का वक्त मुकर्रर हो, उससे मोहब्बत करने चली हो। लम्हा लम्हा कैलकुलेट करने वाला बंदा है। घड़ी सामने रख कर कहेगा मेरे पास सिर्फ 5 मिनट है, कोई प्यार की बात करनी है तो कर लो। फिज़ा को गुस्सा ही आ गया था। मिनट से याद आया, ये 11:15 का क्या चक्कर है? मरियम ने पूछा। शायद उस वक्त मैंने उन्हें गौर से देख लिया था, बस पत्थर की हो गई। इससे कबल के उन्हें तफसील सुना थी। पोर्च से गाड़ी स्टार्ट होने की आवाज़ सुनाई दी। मारेगे? मरियम ने गाल रगड़ा। फिज़ा ने अपने सर पर उगे घोंसले को 2-4 हाथ मारे। शाबी ने सैंडल हाथ में लेकर नीचे दौड़ लगा दी। जुनैद की गाड़ी सायरा और नजमा को लेकर निकल गई थी। ज़रियाब और अजीम खड़े गाड़ी के पास बातें कर रहे थे। लगता है जुनैद पर भी ज़रियाब का असर हो गया है। 2 मिनट भी देने को तैयार ना हुआ। मरियम ने चिढ़ कर कहा। वो तीनों पिछली सीट में समा गई। ज़रियाब ड्राइविंग सीट पर और अजीम उसके साथ था। उन्होंने बाकी मेकअप एक दूसरे के अकब में होकर पूरा किया। गाड़ी तेज़ी से सड़क पर भागने लगी। रात ढल गई थी और सड़कों की रौनक में इजाफा हो गया था। गोया पूरा लाहौर सड़कों पर निकल आया था। जलते बुझते न्यून साइंस सड़कों पर लगी रोशनियां उन्हें देखकर मुस्कुराती थीं। उसने नज़रों का जाविया बदल कर ज़रियाब को देखा। स्टीयरिंग पर जमे हाथों, कलाई पर बंधी रिस्ट वॉच से होकर निगाह उसके चेहरे पर जम गई। चेहरे पर छाई संजीदगी, अमेज़ मतानत, लबों पर बहम सी मुस्कुराहट। न जाने वो हमेशा तन्हा क्यों मुस्कुराता था। शाबी को इस हवा से हसस सा महसूस हुआ जो बार बार उसके जमे जमाए बालों को पेशानी पर बिखेर कर रख देती थी। बदतमीज़ है, मैंने क्या कहा है? फिज़ा मुरा बन गई। सारे हेयर स्टाइल का सत्यानाश मार दिया। वो ज़ेरे लब बड़बड़ाई। नज़रों का जाविया अब भी न बदला था।
दिमाग ठीक है तुम्हारा। फिजा उसके लिए परेशान हो गई। तभी ज़रियाब ने बैक मिरर एन उसी पर सेट किया, गालबन घूरने के लिए। शाबी ने जो घबरा कर सर झुकाया तो फिर सारा रास्ता सर न उठाया था। एहसन अंकल के यहाँ तमाम मेहमान आ गए थे। रूमिया से बॉर्डर वाली खूबसूरत साड़ी पहने सहज सहज कदम उठाती एक एक मेहमान से मिल रही थी। आज तो उसकी छवि निराली थी। ये पार्टी उसके डॉक्टर बनने की खुशी में दी गई थी। मासियों वाली हुलिये में उठकर आ गई हो, कोई ढंग का सूट ना मिला था तुम्हें? फिजा को रूमिया के मुकाबले में शाबी ज़रा मध्यम लगी। ठीक हूँ मैं। हाय ज़रियाब, अल्लाह करे जूते की हील निकल जाए, न जाने दिमाग कमज़ोर है ये नज़र। इतने सारे लोगों में ज़रियाब भी नजर आए। शाबी कुलस कर रह गई। रोमिया लपक कर ज़रियाब के करीब आई। किस कदर वारफ्तगी थी उसके अंदाज में। शाबी ठटक गई। फिर ज़रियाब के होंठों पर एक भरपूर और जानदार मुस्कुराहट देखी। स्टूपिड लपकी तो यूं है जैसे गले ही ला लगेगी। दूसरे पल ज़रियाब के मजबूत हाथ में उसका नाजुक सा हाथ था। इस पर क़यामत ये कि ज़रियाब ने मुबारकबाद देते हुए उसका हाथ छोड़ा भी ना था। मारे गुस्से के वो फिज़ा का हाथ मरोड़ गई। हाय उई की आवाज़ पर इन दोनों ने पलट कर देखा। हाथों पर गोया गोंद लगी थी। मरियम जल्दी से आगे बढ़कर मुबारकबाद देने लगी। थैंक्स। इकदा इकनाज से मुस्कुराई थी वो। शाबी को इसके बनावट भरे अंदाज पर गुस्सा सा आ गया। इससे कबल के वो इनके करीब से गुजरकर मम्मी की तरफ चली जाती, अचानक ज़रियाब की गिरफ्त में उसकी कलाई आ गई। एक हल्के से झटके से लड़खड़ाकर वापस अपनी जगह पर आई। तहैयर से सर उठाकर ज़रियाब को देखा। तुमने रूमिया को मुबारकबाद नहीं दी शाबी? उसके लहजे में गैर महसूस सी अपनायत दर आई थी, जो शाबी महसूस न कर पाई। एक झटके से कलाई छुड़ाई। आपको क्या है? लहजा सख्त बिगड़ा हुआ था। और मुझे रोमिया समझने की गलती मत कीजिएगा। इतने लोगों में ज़रियाब की यह हरकत सख्त बुरी लगी थी, मगर उसे ये खबर नहीं थी कि अपने एक ही जुमले से उसने ज़रियाब की कितनी इंसल्ट की है। पता होता तो भंगड़ा डाल रही होती कि वो उधार रखने की कायल न थी, और इसके तय ज़रियाब की तरफ से उसके बहुत से हिसाब निकलते थे, जिन्हें बेबाक करने की ख्वाहिश बहुत अरसे से उसके दिल में थी। मरियम और फिज़ा हक्का बक्का रह गई, जबकि वो तेज़ी से आगे बढ़ गई थी। वो दोनों भी पीछे लपकी। अजीब से अंदाज हैं इसके, बहुत रूड। और रोमिया ने नखवत से कहते हुए ज़रियाब की तरफ देखा, जिसके चेहरे के किसी तासुर में कोई तब्दीली नहीं आई थी। एक हल्की सी मुस्कुराहट अब भी उसके लबों का अहाता किए हुए थी। हाँ, मगर यह खफा होने वाली बात तो न थी। ज़रियाब महज कंधे उचका कर रह गया। शायद तुम दोनों में कुछ अंडरस्टैंडिंग नहीं है। रोमिया के लहजे में हल्की सी जलन और हसद महसूस हो रहा था। नहीं है तो हो जाएगी, वो कहकर माजरत करता हुआ आगे बढ़ गया। रोमिया लब भिंचे उसे जाता देखती रही। खाना लग गया था। सभी मेहमान डाइनिंग हॉल की तरफ जाने लगे थे। शाबी का कुछ खाने को जी नहीं चाह रहा था, मगर सबके सवालों से बचने के लिए चिकन का एक पीस और ज़रा सा सैलड लेकर कोने में आ गई। खाम मैं ज़रियाब को खफा कर दिया। वो तो पहले ही मुझे यूँ देखते हैं जैसे थानेदार किसी चोर को या कसाई छुड़ा फिरने से कबल गाय को देखता है, लेकिन नहीं, ये गाय और चोर की तशबीहात मुझ जैसी खूबसूरत लड़की के लिए तो हरगिज़ नहीं। खीरे का टुकड़ा हाथ में लेकर सोचा, बहुत खुशी हो रही है रूमिया के सामने मेरी बेइज्जती करके। शाबी ने खीरे से नज़र उठाकर ज़रियाब को देखा। आपको अपनी बेइज्जती पर अफसोस है या रूमिया के सामने होने पर? वो खामोशी से उस पर नज़रें जमाए खड़ा था। शाबी को उलझन सी होने लगी। जो तुम्हारे दिल में है, अगर छुपा नहीं पा रही हो तो। जो मेरे दिल में है? शाबी की आवाज़ एक पल को बुलंद हुई, फिर एकदम मध्यम हो गई। जो मेरे दिल में है, इससे आपको कोई सरोकार नहीं होना चाहिए। वैसे भी मेरे अंदर रूमिया की तरह दोगलापन नहीं है। रूमिया के साथ अपना मुकाबला क्यों करती हो? उसका तुम्हारा क्या मुकाबला? उसकी जांचती नज़रें अब भी शाबी के चेहरे पर जमी हुई थी। हाँ, उसका और मेरा क्या मुकाबला? मुझे उसकी तरह गेम खेलना नहीं आता। गोया तुम खुद को बहुत सादा और मासूम तस्वुर करती हो। आप बेवकूफ़ भी कह सकते हैं, क्योंकि ऐसे लोग ना किसी को नुकसान पहुंचा सकते हैं, ना तकलीफ़ दे सकते हैं। एक्सक्यूज़ मी, मुझे मरियम बुला रही है। वो कतरा कर निकल गई। ज़रियाब को किसी और ने मुतवज्जा कर लिया। सारे फंक्शन में वो चुप चुप ही रही। पार्टी के अख्ताम पर जब सब लोग रुखसत हो रहे थे, और रुखसत होने वालों में आखिरी मेहमान भी वही थे, रोमिया ने शिकवा किया, तुमने मुझे गिफ्ट ही नहीं दिया। गिफ्ट तो तुम्हारी पसंद और मर्ज़ी का होना चाहिए, यूं ही कैसे ले आता? ज़रियाब ने जवाब दिया, देख लो रोमिया कोई ऐसी वैसी चीज़ पसंद नहीं करती। उसकी मम्मा ने हंसते हुए कहा, इसे करनी भी नहीं चाहिए। ज़रियाब ने एक भरपूर नज़र रोमिया पर डाली। वो नाज से मुस्कुराई। उसकी मुस्कुराहट भी बड़ी अजीब सी होती, सरगोशी करती, अपनी तरफ खींचती, कुछ दावत देती हुई। और मुझे क्या, आपने इतना ही कंगाल समझ रखा है कि रोमिया को उसकी पसंद का गिफ्ट भी ना दिला सकूं? तो फिर किसी दिन मुझे डिनर पर ले चलो बस। न जाने ज़रियाब क्यों इतना फ्री हो रहा था। ये उसकी फितरत थी ना आदत। नजमा और सायरा एक दूसरे को देख कर रह गई। फिलहाल बस। रोमिया खिलखिलाई। गाड़ी का दरवाज़ा धार से बंद हुआ था। सबके साथ साथ ज़रियाब ने भी पलट कर देखा और बेख्तियार मुस्कुरा दिया। वो मुँह फुलाए गाड़ी में जा बैठी थी। तुमने इतने सारे लोगों के सामने ज़रियाब भाई की बेइज्जती कर दी। फिज़ा को अब तक उसकी जरूरत पर हैरत हो रही थी। अपनी नाक से फिसलती ऐनक को वापस जमाते हुए वो बार बार ये जुमला दोहरा रही थी, बहुत अच्छा किया, वो डिज़र्व करता है। किसने कहा था इतने सारे लोगों के सामने मेरा बाजू खींचे? और वो तुम्हारी मोहब्बत? मरियम ने अंडे फेंटते हुए पलट कर देखा। छुट्टी का दिन था, सो नाश्ता वही बना रही थी। मोहब्बत का मतलब ये तो नहीं कि इज़्ज़त नफ्स भी दाव पर लगा दी जाए। वेरी गुड, मरियम ने सराहा, मगर तुम इतनी नैरो माइंडेड लगती तो नहीं हो। अपनी फिल्मों में ऐसा नहीं होता
हीरो ने ज़रा सा झटका दिया नहीं और हीरोइन साहिबा लड़खड़ा कर सीने से लगी नहीं। अब दिखाया ये जाता है कि इत्तफाकी हरकत है, मगर लगता यूँ है कि बरसों की हसरत थी कि कई लम्हों तक मोहतरमा को पीछे हटने का ख्याल भी नहीं आता और इसके बाद दोनों हाथों में चेहरा छुपाए अंदर को भागती है। और तुम? फिज़ा ने अफसोस से सर हिलाया। मोहब्बत एक बेख्तियाराना जज्बा से ही कहीं भी हो सकती है और किसी से भी, मगर इसके बाद के एक लम्हों पर अपने जज्बों पर बंद तो बांधा जा सकता है ना कि इसे हासिल करने के लिए शुतर बेमहार हो जाए, घटिया हथकंडे इस्तेमाल करने लगे। एक बात हमेशा याद रखो, मर्द कितना भी एडवांस हो जाए, इशारे किनारे में दावत देने वाली और अपनी तरफ बढ़ने वाली औरत को निचले दर्जे की औरत ही समझता है। रोमिया की तरह, फिज़ा ने कहा। हमें रोमिया के लिए इतने सख्त अल्फाज इस्तेमाल नहीं करने चाहिए, वो सिर्फ बोल्ड है। शाबी ने एहतजाज किया। लेकिन ये भी तय है कि उसकी इस बोल्डनेस को पूरे ख़ानदान में कहीं भी अच्छी नज़र से नहीं देखा जाता। वो पहले जुनैद की तरफ माइल थी, भले वो सिर्फ दोस्ती हो, मगर हम जिन हदूदों को यूद में परवरिश पाते हैं वहाँ इस दोस्ती की भी कोई गुंजाइश नहीं होती। और तुमने देखा नहीं, जुनैद ने कभी उसे लिफ्ट नहीं करवाई और ना वो रोमिया के हमारे साथ तल्लुकात को कभी पसंद करता है। इस मगरूर हसीना के साथ दोस्ती करने का हमें भी कोई शौक़ नहीं। लेकिन इल्ज़ाम सिर्फ रोमिया को नहीं दिया जाता। और देखा था पूरे 2 मिनट 10 सेकंड तक ज़रियाब ने उसका हाथ थामे रखा। शाबी जलकर बोली, अच्छा तो तुम्हारे गुस्से की वजह ये थी? मरियम मुस्कुराई। तो नहीं आना चाहिए था। रोमिया को मुबारकबाद नहीं दी, उसने नकल उतारी। वो मोहतरमा भी यूँ इटला कर बातें कर रही थी जैसे दुनिया की वाहिद डॉक्टर हैं। हालांकि सब जानते हैं इसे मेडिकल में एडमिशन उसके पापा की सिफारिश से मिला था। वो झुंझलाकर माचिस उठाकर पलटी। दूसरे पल हाथ में पकड़ी माचिस ज़मीन पर जा पड़ी। सारी अकड़ फूल रुखसत हो गई। शर्मिंदगी के गहरे समंदर में गोते खाते हुए उसी में डूब मरने को दिल भी चाहा। क्या आज नाश्ता नहीं मिलेगा? ज़रियाब वाहिद बंदा था जो छुट्टी के दिन भी नाश्ता वक्त पर करता था। उसकी आवाज़ पर बाकी दोनों भी पलटी। नाश्ता बस अभी तैयार हो जाएगा। मरियम ने तेज़ी से हाथ चलाए। फिज़ा फ्रिज में से जैम वगैरह निकालने लगी। वो अभी तक गिरी हुई माचिस पर नज़र जमाई खड़ी थी। उठा ले अब, ज़रियाब ने कहा। वो बुत बनी यही सोचती रही कि किस जुमले पर ज़रियाब की आमद हुई और इस जुमले से पहले कितने जुमले गुजर चुके थे। पार्टी में तुम्हारा हाथ पकड़ना एक बिल्कुल गैर इरादी हरकत थी, वरना मुझे कोई शौक़ नहीं है तुम्हारा हाथ थामने का। बेइज्जती हुई थी या दुख? आंखें लबालब भर रही थी। ये समझते क्या है खुद को? ज़रियाब के जाने के बाद वो चीखी, आहिस्ता बोलो। मरियम ने फिज़ा को नाश्ते की ट्रे देकर दोहराया, मेरा हाथ थामने का कोई शौक़ नहीं, मैं भी मरी नहीं जा रही। जाएं थाम ले उस रोमिया का हाथ। वो तन फन करती किचन से गायब हो गई। मरियम सर पकड़ कर बैठ गई। तुम क्यों सर पकड़े बैठी हो? फिज़ा ने हैरत से पूछा। और ये मोहतरमा कहाँ है? रो रही होगी अपने कमरे में। तुम्हें क्या लगता है मरियम, ज़रियाब और शाबी की अंडरस्टैंडिंग हो सकती है? फिज़ा ने कुछ सोचते हुए पूछा था। कौन जाने, एक मशरिक है और दूसरा मगरिब, दरमियान में रोमिया। वो खुद परेशान हो गई थी। 12 अक्टूबर 2002 आज मरियम की मंगनी है। मरियम की मंगनी? मेरी बहनों जैसी दोस्त और कज़न जिसकी खुशी में शिरकत की बजाय मैं यहाँ बैठी हूँ। फूफो की शुगर हाई हो गई थी इसलिए मैं जा ना सकी। लेकिन लम्हा ध्यान भटक भटक कर उधर ही जाता रहा। अब मेहमान आए होंगे, अब अंगूठी पहनाई गई होगी। मरियम के चेहरे का रंग कैसा होगा? शाबी और फिज़ा ने मिलकर उधम मचा रखा होगा। शाम को फूफो की तरबियत ज़रा संभली तो वो चचा सलीम के यहाँ चली गई। मैं खामोशी से सहन में बैठी और चुपचाप बेल पर खिले फूलों को देखती और इस आंगन की रौनक का तस्वर करके दिल बहलाती रही। जब तभी रिफत आ गई। सारा दिन घर बैठी बैठी बोर नहीं होती आप? कभी हमारी तरफ ही चक्कर लगा लिया कीजिए। वो पास आ बैठी। आती तो हूँ, महीना महीना गुजर जाता है, रोज़ रोज़ आना अच्छा भी नहीं लगता। अच्छा? वो ज़ोर से हंसी, फिर गौर से मुझे देखते हुए पूछने लगी, ये फरमान हमारी ताई जान का होगा? मैं खामोश रही। तरतीब का फ़ायदा भी क्या होता? वो अपनी ताई को मुझसे बेहतर जानती थी। बहुत उदास और चुप चुप है। नहीं तो ज़ुबैर भाई ने बहुत दिन लगा दिए इस दफ़ा। हाँ बहुत दिन हुए, फ़ोन भी तो नहीं किया। फ़ोन तो 2 बार आया था, ताई जान से बात भी हुई थी। ज़ुबैर का? मैं पूरी तरह उसकी तरफ भूल गई। ज़ुबैर भाई का ही आया था। ताई जान ने 2 बार कह दिया आप सोई हुई हैं। उसने बताया सोई थी, मर तो ना गई थी जो उठ ना सकती। पहली बार मुझे इस शिद्दत का गुस्सा आया। इस घर में ऐसा कोई वक्त मुझे नसीब ही कहाँ हुआ था कि मैं ढंग से सो सकती। मैं पुप्पो से पूछे बिना न रह सकती। वो भड़क उठी। मेरे बेटे का टेलीफोन था, मैंने सुन लिया तो क्या क़यामत आ गई। आप मुझसे भी तो बात करवा सकती थी। मैं तुम्हारी नौकर नहीं लगी हूँ कि बुलाने भागूं महारानी को। आपको भी तो कोई बुलाने आया होगा। ज़्यादा ज़ुबान ना चला मेरे सामने, मुंह तोड़ कर रख दूंगी। ऐसी बेदीद बेलिहाज है तू। कोई तमीज़ ना सिखाई माँ ने, बस ये बाल कटवाना और चटक मटक करके बातें सिखाना करना ही सिखाया। ये मेरा घर है, इधर वही होगा जो मैं चाहूँगी। या अल्लाह, इससे बेहतर तो इनकी चुप थी। मैंने कमरे की चिटखनी चढ़ा ली। जो कुछ वो कह रही थी उसे सुनने की मुझ में ताब न थी। नैला हाला बिल्कुल बगैर इत्तला के पाकिस्तान पहुंची थी। सभी हैरान थे, हत्ता कि ज़रियाब भी। तो आपको वाकई ये लगा कि मैं बेवकूफ़ हूँ? ज़रियाब के लहजे में हल्की सी खफकी दर आई। उसकी आवाज़ बेहद मध्यम थी। नैला खाला ने मुस्कुराकर बेटे को देखा। कभी कभी बहुत अकल वाले भी ठोकर खा सकते हैं। मुझे अपने बारे में खुद फैसला करने का इख्तियार और हक हासिल है। सारे इख्तियार सारे हक तुम्हारे ही हैं, मगर रहनुमाई की ज़रूरत तो पड़ सकती है। उन्होंने मुस्कुराकर कोल्ड ड्रिंक्स लेकर आती शादाब को देखा। बच्चा नहीं हूँ मैं,
ذریعہ آپ کی پیشانی پر شکنے سے نمودار ہوئی۔ ڈونٹ وری، تم پر اپنا فیصلہ مسلط کرنے نہیں آئی ہوں، ہاں ایک اچھا فیصلہ کرنے میں مدد ضرور دوں گی۔ ذریعہ اٹھ گیا اور شابی بیٹا آپ کیا کر رہی ہو آج کل؟ وہ اس کی طرف متوجہ ہو گئی۔ آج کل تو سائرہ آنٹی کے ذریعہ تاب ہوں، یہ مجھے مکمل باورچن بنانے کے لیے ہر حربہ آزما رہی ہیں۔ اچھا تو ان کے حربے کہاں تک کامیاب ہوئے؟ انہوں نے بے حد دلچسپی سے اس کے بے ساختہ انداز کو دیکھا۔ یہ تو آپ کو ڈنر پر پتہ چلے گا، گویا ہماری بیٹی نے کھانا پکایا ہے۔ نہیں، ہم تینوں نے مل کر۔ شابی نے صاحب کو اسے اعتراف کیا، پھر سائرہ کے پکارنے پر اٹھ گئی تو وہ نجمہ کی طرف دیکھ کر ہنسی دی۔ اس عمر میں تم بھی بالکل ایسی ہی ہوتی تھی، مگر یہ تم نے حال کیا ہے اپنا؟ نجمہ کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر انہوں نے غور سے دیکھا۔ وہ چھوٹی تھی نیلا سے، مگر کئی برس بڑی لگ رہی تھی۔ بس وقت گزر گیا ہے اور وقت دونوں کی آنکھوں میں نمی بن کر پھیل گیا۔ وہ دونوں بہنیں ہی تو تھیں، بھائی کوئی تھا نہیں، پھر والدین بھی نہ رہے۔ نائلہ بیاہ کر سات سمندر پار جا بسی۔ شابی اور رباب کو دیکھتی تھی تو ہمیشہ وہ وقت آنکھوں میں گھوم جاتا جو ہم دونوں نے مل کر گزارا۔ ہاں کتنا کچھ بدل جاتا ہے، دونوں بند کمرے میں نہ جانے کون کون سی باتیں کر کے کبھی ہنسی تھی اور تو کبھی روتی۔ یہ کون سی باتیں ہیں جو ختم ہونے میں ہی نہیں آتی؟ شابی 2 دن میں ہی اکتا گئی۔ ممی سے بات کرنے کو ترس گئی ہوں میں۔ ناشپتی کھاتے کھاتے وہ اکتا کر بولی۔ اتنے عرصے بعد دونوں بہنیں ملی ہیں، اتنی جلدی باتیں کیسے ختم ہو؟ مریم نے کہا۔ یار سننا چاہیے، فضا نے مشورہ دیا۔ اسے یوں بھی شک تھا کہ نائلہ خالہ ذریعہ آپ کی شادی کے لیے آئی ہیں۔ ہو سکتا ہے بند کمرے میں ایسا ہی کوئی مشورہ ہو رہا ہو۔ مریم نے فوراً اس تجویز کو نامعقول قرار دے دیا تھا، مگر وہ شابی کو اشارہ کر کے نکل گئی۔ اگر تو یہ کھڑکی کھلی ہے تو آج کوئی نہ کوئی انکشاف ہو کر رہے گا۔ کھڑکی اونچی تھی اور شابی لمبی، نیچے دیوار کے ساتھ چند فالتو اینٹیں پڑی تھیں۔ شابی اس پر چڑھ کر دیکھو، فضا نے کہا۔ اس نے 2-4 اینٹیں جوڑیں اور چڑھ گئی۔ ادکھلی کھڑکی میں سے نظر تو کوئی نہ آیا، مگر آواز آ رہی تھی، ہلکی مدھم الفاظ پلے نہ پڑے۔ توبہ ہے، اتنی آہستہ بول رہی ہیں کہ کچھ پلے نہیں پڑ رہا۔ شش، فضا نے خاموش کروایا۔ اس نے کان جالی سے چپکا دیا۔ ہاں کوئی شادی بیاہ کی بات ہو رہی ہے۔ شش نہیں، شاید سیاسی صورتحال پر تبصرہ ہو رہا ہے۔ پرویز مشرف کا نام سنائی دیا ہے۔ شش، لیکن پرویز مشرف کے ساتھ خالہ کا کیا تعلق؟ خاموشی۔ ہاں اب آئی ہیں پوائنٹ پر۔ جوش میں پنجوں کے بل اونچی ہوئی۔ خاموشی؟ تمہیں کیوں سانپ سونگھ گیا ہے؟ جواب میں صرف خاموشی ہی تھی۔ تم دھرام کار زمین کھود کر اسی میں جا گھسی۔ گرنے اور چوٹ لگنے سے زیادہ سامنے والے بندے کو دیکھ کر رونا آیا تھا، جس نے بچانے یا سنبھالنے کے بجائے دونوں ہاتھ سینے پر باندھے اور لگا گھورنے۔ شابی کو احساس ہوا وہ اب بھی نہ تو سہارے کے لیے ہاتھ بڑھائے گا نہ خیریت پوچھے گا، تو کوہنی کا درد سہتی اٹھی، خاموشی سے اس کے قریب سے گزری اور موڑتے ہی سرپٹ بھاگی تھی، جبکہ نائلہ اور نجمہ کھڑکی کھولے تجسس سے پوچھ رہی تھی، کیا ہوا ذریعہ؟ گرا کون اور چیخ کس نے ماری؟ وہاں کھڑا ذریعہ تھا اور چیخ خالصتاً نسوانی تھی۔ 4 اکتوبر 2002۔ گوشت بھونتے بھونتے نہ جانے دل میں کیا ہی کہ میں نے ایک بوٹی نکالی۔ پھپھو نے منگوایا تو اتنے دنوں کے بعد تھا، بلکہ وہ تو سبزی بھی نہیں منگواتی، اتنے دنوں سے دالیں کھا کھا کر یوں بھی پیٹ میں درد مستقل رہنے لگا تھا۔ پھپھو سے کیا کہا تو کہنے لگی، اس حالت میں ڈاکٹری دوائیاں نہیں کھانی چاہیے، یہ پکی کھا لو۔ ہاں اس حالت میں تو شاید اچھی خوراک کھانا بھی منع ہے۔ تم آٹا گوندھ دو، میں ہنڈیاں بھون لیتی ہوں، میں کر لیتی ہوں پھپھو۔ اٹھو۔ بعض اوقات ان کا لہجہ اتنا تحقیر امیز ہو جاتا ہے گویا بہو سے نہیں کسی ملازمہ سے بات کر رہی ہوں۔ میں اٹھ گئی، یوں ہی منہ چلتا رہا تو ہانڈی میں خاک کچھ بچے گا۔ پھپھو بڑبڑائیں، اوف انہوں نے مجھے بوٹی کھاتے دیکھ لیا تھا پھپھو، میں نے تو بس ایک نمک چکھنے۔ جاؤ بی بی اپنا کام کرو، وہ سر پر ہاتھ مار کر بولی۔ میں اٹھ کر آٹا گوندنے لگی۔ یہ دل بھی بس یوں ہی خار کرواتا ہے، ایک بوٹی ہی تو تھی، نہ کھاتی تو کیا ہو جاتا۔ اب پھپھو نہ جانے کس کس کو بتائیں گی۔ آٹا بھی گند گیا، روٹیاں بھی پک گئی، نوکروں کو کھانا بھجوا دیا، پھپھو نے بھی کھا لیا، مجھے آواز نہ دی، بے شرم بن کر خود ہی چلی گئی۔ چنگیڑ سے روٹی نکال کر ہنڈیا کا ڈھکن اٹھایا تو ششدر سے رہ گئی، خالی ہانڈی میرا منہ چڑھا رہی تھی۔ پھپھو سالن ختم ہو گیا، تم نے تو خیر کھا ہی لیا تھا، گیٹ سے نکلتے جواب دیا۔ ایک بوٹی کھانے کی سزا تھی۔ روٹی چنگیڑ میں رکھ کر اندر آئی تو میں پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی، اور بہت رو چکنے کے بعد احساس ہوا کہ بھوک صرف مجھے نہیں، جو میرے وجود میں پل رہا ہے اسے بھی اپنا حصہ چاہیے۔ لسی میں ہری مرچیں ملا کر اس میں ڈبو کر روٹی کھاتے ہوئے میرا دل چاہا میں یہاں سے بھاگ جاؤں۔ بھائی ڈرائیونگ کون کرے گا؟ نائلہ خالہ نے پوچھا۔ ان کے آنے سے گھر بھر کی رونق دوبالا ہو گئی تھی، بہت خوش مزاج اور زندہ دل خاتون تھی، لڑکیوں کے بارے نیارے ہو گئے تھے، کہیں بھی جانا ہو نائلہ خالہ فٹ سے تیار۔ پھر مریم کی شادی کی تیاریاں بھی شروع ہو گئیں، چٹ پنگنی پٹ بیاہ والا معاملہ تھا۔ خالہ آپ نے ڈرائیونگ کیوں نہیں سیکھی؟ فضا نے پوچھا۔ ڈرائیونگ سیکھنے کا مطلب ہے گھر کے مردوں کو ہر قسم کی ذمہ داریوں سے آزاد کر دینا، تو وہ کام بھی کرنے پڑتے ہیں جو صرف مردوں کے ذمہ ہوتے ہیں، مگر مزہ بھی تو آتا ہے جب دل چاہے گاڑی لے کر اپنے کام نپٹائے، یہ نہیں کہ انتظار میں بیٹھے رہو کب کوئی فارغ ہو اور لے کر جائے۔ ہاں یہ بھی ہے، نائلہ خالہ نے تائید کی، مگر آج ٹیکسی نہیں لینی، اس لیے کسی ڈرائیور کو پکڑو۔ ویسے تو مسئلہ نہیں ہے، میں بھی ذریعہ آپ کو دیکھ کر اس نے ایک دم منہ بند کیا تھا، وہ
मुस्कुराहट दबाता नैला खाला की तरफ मुड़ा। जी मम्मा। बेटा जी आज ज़रा मार्केट तक तो ले जाओ। वो भी फारिग था, मान गया। कब तक फारिग होंगे आप लोग? क्या कह सकते हैं, 3 लड़कियां और एक तुम्हारी माँ, वक्त तो लगेगा ही। नायला खाला ने लापरवाही से जवाब दिया। तो ठीक है, फारिग होकर मुझे मोबाइल पर रिंग कर लीजिएगा, मैं तब तक 1-2 काम समेट लूँ। आंटी, मेरा नहीं ख्याल था कि ज़रिया भाई इतने केयरिंग होंगे। जुनैद भाई की तरह ये भी तो कह सकते थे, टैक्सी लेकर आ जाना। ज़रिया आपके जाने के बाद शाबी ने हैरान होकर कहा। वो मुस्कुरा दी। इतने दिनों से वो यहाँ है, तुम लोग इसे इतना भी ना जान सके? जानने के लिए वो रोमिया काफ़ी नहीं है? मरियम बड़बड़ाई, मगर नायला की समातें खासी तेज़ थी। रोमिया का क्या जिक्र? नहीं, मैं तो पूछ रही थी, आप गई थी उसके घर? उसने गड़बड़ा कर बात संभाली। हाँ गई थी। आपको रोमिया कैसी लगी? फिजा ने बेख्तियार पूछा। अच्छी है, उन्होंने मुख्तसर कहा और एक दुकान में घुस गई। तीनों के दरमियान मानी खेज नज़रों का तबादला हुआ था। शॉपिंग के बाद जब ज़रियाब लेने आया तो नाला आंटी ने चाइनीज़ की फरमाइश कर दी। वापसी पर आइसक्रीम पैक करवा कर ही घर लौटे। 7 अक्टूबर 2002। मैं अपने घर में हूँ। ये जुमला मैंने कितनी बार ज़ेरे लब दोहराया है, मगर अंदर कोई ऐसा एहसास उभरता ही नहीं कि ये घर मेरा है। यूँ लगता है अजनबी सरजमीन है, अजनबी लोग, कोई मेरा अपना नहीं। फूफो मुझसे किस जन्म का बदला ले रही हैं मैं नहीं जानती। सास इतनी जालिम भी हो सकती है, मैं सोच भी नहीं सकती थी। धीरे धीरे घर से हर चीज़ गायब होती जा रही है। घी मक्खन अलमारी में बंद है और इस पर लगा ताला मेरा मुंह चिरा रहा है। घर में ढंग का सालन नहीं बनता, अगर बने तो मेरे लिए नहीं बचता। कौन यकीन करेगा कि मैंने इस मौसम के फल का जायका तक नहीं चखा। 3 दिन हो गए हैं मुझे इस कमरे में तड़पते रोते हुए। बुखार में कुछ खाने को जी नहीं चाहता। रोटी के जानने वाले मुँह मुश्किल हलक से उतरते हैं। अभी अभी रिफत आई थी। मर जाएंगी आप इस तरह। कोई जुल्म करे तो क्या जुल्म सहते चले जाते हैं। अपना नहीं तो अपने बच्चे का ही ख्याल करें। इस गांव में हर दूसरी तीसरी औरत को ऐसे हालात का सामना है, लेकिन आपकी तरह मरने को तैयार नहीं हो जाती। दूध बुलोती हैं तो मक्खन की डोली मुंह में डाल लेती हैं। इधर सास बाथरूम में घुसी, उधर दूध का गिलास अपने पेट में। मोहल्ले के बच्चे को 2 रुपये रिश्वत थमाए, अपने लिए सेब मंगवा लिया। पता चल गया तो कोई बात नहीं। सास के साथ एक मार का 4 दिन सुकून, फिर वही सब शुरू। मगर आपकी समझ में ना कभी मेरी बात आई है ना आएगी। अपने घर में चोरी करूं? जब घर वाले गासिब बन जाए तो चोरी भी जायज़ होती है। उसके अपने फ़लसफ़े थे। इतना डर कर रहेंगी तो आमलेट बनाकर खा जाएंगी आपको। उन्होंने दलिया बनाकर दिया था, मगर मैं क्या करूं, मेरी हिम्मत नहीं पड़ती कि कलम डायरी छोड़कर वो वहीं ठंडे फर्श पर चित लेट गई। कमरे के निचले हिस्से में दर्द की तेज़ लहरें उठ रही थीं। उसके लबों से हल्की हल्की कराहें निकलने लगी। बुखार से सारा बदन यूं भी टूट रहा था। तौबा है, कितने नखरे हो जाते हैं बुखार में इस लड़की के। मगर देखो, ये सूप तो ख़त्म करना ही पड़ेगा। कितने नखरे उठाती थी मम्मी उसके। लाओ थोड़ा सर दबा दूँ, बुखार में तो जिस्म यूं भी टूटने लगता है। अच्छा, शाम में तुम्हारे लिए क्या बनाऊँ? खिचड़ी, दलिया, यखनी या? गरम स्याल आंखों के किनारों से निकलकर कनपट्टी पर बहने लगा। उसने दोनों बाजू आंखों पर रख लिए, मगर आंसू बहते रहे। वो रोती रही, फिर करवट बदल ली। बहुत देर के बाद दरवाज़ा खुला था। शायद रोशनी की लकीर आई थी। उसने बाजू हटाकर देखा। जुबैर को देखकर वो मुश्किल उठ सकी। आप कब आए? काफ़ी देर हो गई। उनका लहजा सपाट था। अच्छा, मुझे पता ही नहीं चला। तुम अपनी ज़ात से बाहर निकल कर देखो तो तुम्हें कुछ पता चले। मतलब? वो खटक सी गई। बच्ची तो नहीं हो कि हर बात का मतलब भी समझाऊँ? वो बेड पर बैठ के कुछ खाने के लिए लाऊं? साहब का मूड ठीक नहीं लगता था। उसने सोचा बात बदल दे। इस घर में मेरी माँ रहती है, मेरे खाने पीने और आराम का ख्याल रखने वाली। अगर चाहूँ तो उसके अपने आराम के दिन हैं। वो दोनों हाथ सर के नीचे रख कर लेट के बस बैठ गए माँ के पास 2 घड़ी और बोलने लगे उसी की ज़ुबान। हाल से बेहाल बीवी तो नज़र ही नहीं आती। ये हुलिया क्या बनाया है तुमने? फ़कीरों की तरह ज़मीन पर पड़ी हो। कोई आ जाए देख ले तो क्या सोचेगा? क्या सलूक करते हैं हम तुम्हारे साथ? मुझे तो ये समझ नहीं आता, तुम्हें दुख क्या है, तकलीफ़ क्या है तुम्हें यहाँ? हाय ये बेअक्ल मर्द। सारी अकल तो औरत की ज़रा सी सियासत पर धरी की धरी रह जाती है। जो कह दिया उसी पर एतबार किया। वही ज़बान बोलने लगे। मैं बताऊँ मुझे यहाँ क्या दुख है, क्या तकलीफ़ है? एतबार करेंगे मेरे कहे का? वो बड़े ज़ब्त से गोया हुई। क्या तकलीफ़ है? ज़ुबैर ने करवट बदली और कोहनी के बल ऊंचा हुए। वो ज़रा खिसक कर करीब हुई, एक हाथ उसके बाजू पर रखा। पुप्पो मुझे यहाँ बेटी बना कर लाई थी। हकीकत तो ये है कि वो मुझे इस घर में कोई एक मकाम भी दे नहीं सकी, ना बेटी का, ना भतीजी का, ना बहू का। वो रह ना सकी। मध्यम लहजे में बताती चली गई। आंसू तवातर से बहते रहे। वो लब भींचे सुनते रहे, फिर एक झटके से उठ बैठे। बस करो रुबाब, हद होती है मुबालगा राई की। इतनी सफाकी से झूठ बोलते हुए तुम्हें शर्म नहीं आती? यही सोच लेती कि वो सिर्फ तुम्हारी सास ही नहीं, पुफी भी है। वो एक पल को शस्तर रह गई, फिर पट पड़ी। मैंने ना झूठ बोला है, ना मुबालगा राई से काम लिया है। हकीकत तो ये है ज़ुबैर साहब कि इस घर में मेरे साथ ये सलूक होता रहा है। करने वाली कोई और नहीं, मेरी पुप्पू ही है। शट अप, अपनी हद में रहो। मैं तो हद में ही थी। मुझे हद से बाहर किसने किया है? 1 साल बीत गया मुझे ये सब सहते हुए। कभी कोई शिकवा, कोई शिकायत की आपसे? सब कुछ सहती रही सिर्फ आपके लिए। और आज आप ही मुझसे हिसाब मांगने चले हैं? तो क्या करूं? जाकर माँ के सामने खड़ा हो जाऊं? बताया था मैंने तुम्हें कि बहुत मुश्किलों और तकलीफ़ों से गुजर कर तो इनकी तकलीफ़ों में ज़िंदगी गुजरी है, तो क्या मुझे भी इसी तरह गुजारनी होगी? उन पर जुल्म हुआ है तो क्या मेरे लिए भी फ़र्ज़ हो गया है कि मैं हर जुल्म सहूँ?
کہاں کا انصاف ہے یہ کہ ایک عورت کو گھر کا سکھ نہیں ملا تو دوسری کو بھی نہ ملے۔ میں یہاں بیاہ کر آئی تھی زبیر صاحب، بھاگ کر نہیں۔ میرا دل تو اپنے ہونے والے بچے کا ہی خیال کر لیں، یا میرے ساتھ اسے بھی مارنا چاہتے ہیں آپ لوگ؟ بس اس گھر کے در و دیوار نے آج پہلی بار اتنی اونچی آوازیں سنی تھی۔ اس کے صبر کا پیمانہ لبریز ہوا تو چپ زبیر بھی نہ ہوئے تھے، دونوں کو چپ کروانے والی کوئی بھی نہ تھا، بات تو بڑھنی ہی تھی۔ مجھے لاہور چھوڑ آئیں، صوفہ پہ بیٹھی وہ حتمی لہجے میں کہہ رہی تھی۔ کل شام کے جھگڑے کے بعد یہ پہلی بات تھی جو اس نے آج صبح کی تھی۔ زبیر نے ہیئر برش رکھ کر اس کی طرف دیکھا۔ بے خواب سرخ آنکھیں رت جگہ کی گماس تھی، آنکھوں کے گرد ہلکے بے حد نمایاں زرد بے رونق چہرہ وہ نظریں چرا گئے۔ کیوں؟ اب بھی یہ سوال باقی ہے۔ اس کا لہجہ تلخ تھا۔ رباب تم پلیز زبیر، میں اس وقت کچھ اور نہیں سننا چاہتی۔ آپ مجھے لاہور لے جا رہے ہیں؟ بہت بولنا آ گیا ہے تمہیں؟ اس کے انداز زبیر کو حیران کر رہے تھے۔ جانور کو بھی تکلیف پہنچے تو وہ چیختا ہے۔ میرا بولنا کچھ ایسا بے جواز نہیں، بہت چپ رہی ہوں میں۔ دیکھو رباب، اگر تم اس طرح جاؤ گی تو معاملات بگڑ سکتے ہیں۔ وہ اٹھ کر ان کے سامنے آ گئی۔ میں ناراض ہو کر نہیں جا رہی ہوں، مگر میں یہ چند مہینے سکون کے ساتھ گزارنا چاہتی ہوں۔ پڑھے لکھے ہیں آپ، اتنا تو سمجھتے ہوں گے کہ یہ حالات اور یہ پریشانیاں آپ کے بچے پر کس طرح اثر انداز ہو سکتی ہیں۔ مجھ میں اب طاقت نہیں رہی، 6 ماہ ہو گئے ہیں، ایک بار بھی میرا چیک اپ نہیں ہوا۔ کیا آپ کو واقعی میری حالت نظر نہیں آتی؟ میں یہاں کسی دائی کے ہاتھوں مرنا نہیں چاہتی ہوں۔ کیا یہاں کی عورتیں بچے پیدا نہیں کرتی؟ وہ جھجلا گیا۔ وہی بات ہو گئی، ایک بادشاہ شکار کھیلنے گیا، سڑک کے کنارے جھمکٹا دیکھا، پتہ چلا ایک عورت کے بچہ پیدا ہوا ہے۔ ذرا سی دیر میں عورت نے بچہ کندھے سے لگایا اور قافلے کے ساتھ یہ جا وہ جا۔ دیہاتی عورت تھی، وہ واپس جا کر رانی پر خفا ہوا۔ ہر وقت کھانا پینا چونچ لے یہ وہ۔ رانی عقل مند تھی، مالی سے کہا باغ کو پانی مت دینا۔ تھوڑے دنوں میں سارا باغ مرجھا گیا۔ بس یہی فرق ہے، ایک جنگلی پھول اور موسموں کی شدت سہنے کا عادی ہو جاتا ہے، ایک باغ میں کھلا پھول جس کی دھوپ چھاؤں کا خیال خود رکھنا ہوتا ہے۔ اگر مجھے کہانیاں مت سناؤ۔ بے خیال میں سنتے سنتے وہ ناگواری سے گویا ہوئے۔ وہ افسردگی سے مسکرا دی۔ بادشاہ کی سمجھ میں تو یہ بات آ گئی، آپ کی سمجھ میں نہیں آ رہی۔ اپنی آنگن میں لگی بیل کی دیکھ بھال کرنا چھوڑ دیجیے، پھر دیکھیے کتنے پھول دیتی ہے وہ۔ تم کہنا کیا چاہتی ہو؟ مجھے لاہور چھوڑائیں۔ وہ کچھ لمحے دیکھتا رہا۔ ٹھیک ہے۔ زبیر باہر نکل گئے تو وہ تیزی سے بڑے بیگ میں ضرورت کی چیزیں ڈھونڈنے لگی۔ وجود میں زندگی سی دوڑ گئی تھی، اپنوں سے ملنے کا خیال سرخوشی بن کر خون میں گردش کرنے لگا۔ آنن فانن تیاری ہو گئی۔ زبیر نے پھوپھو سے نہ جانے کیا کہا تھا، جب وہ ان کے سامنے دعا لینے کو جھکی تو انہوں نے منہ پھیر لیا۔ شابی کی لمبی چیخوں نے بادلوں بڑھی شام کی چپ میں دراریں ڈال دیں۔ کوئی کہیں سے برآمد ہوا، کوئی کہیں سے۔ رباب آ گئی، رباب آ گئی کی آوازوں سے ایک سے دوسرے، دوسرے سے تیسرے کو خبر ہوگی۔ آنن فانن سب اکٹھے ہو گئے، کوئی ادھر سے لپٹ گئی، کوئی ادھر سے۔ لڑکے زبیر سے ملنے لگے۔ سائرہ نے ڈانٹ ڈپٹ کر سب کو الگ کیا، وہ اسے اپنے جلو میں لیے اندر آ گئی۔ نجمہ سامنے سے آ رہی تھی، اسے دیکھ کر ایک بلکہ ٹھٹکی، پھر بھاگ کر اس سے لپٹ گئی۔ رباب میری بیٹی، وہ بار بار اسے پیار کر رہی تھی، پھر اسے خود سے الگ کر کے دونوں ہاتھوں میں اس کا چہرہ تھام لیا۔ تمہارا جسم تپ رہا ہے، تمہیں بخار ہے رباب۔ یہ ماں تھی بنا کہے دکھ درد سمجھ جانے والی۔ تمہیں ضرورت کیا تھی یوں بخار کی حالت میں نکلنے کی؟ انہوں نے آگے بڑھ کر زبیر کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ میں نے تو منع کیا تھا، انہوں نے آہستگی سے کہا۔ میرا دل بہت اداس تھا ممی۔ وہ نڈھال سی ہو کر صوفے پہ بیٹھ گئی۔ اتنے طویل سفر نے یوں بھی اس کی حالت خستہ کر دی تھی۔ پھر بھی جانو، اسی حالت میں چند دنوں تک تمہیں لینے آنے والی تھی۔ وہ اس کا حال دیکھ کر پریشان ہو رہی تھی، پیلی رنگت، دھسی ہوئی آنکھیں، کمزور چہرہ۔ یہ وہ رباب تو نہ تھی؟ ان کا دل ہول رہا تھا۔ اسے کمرے میں لے جاؤ، میں سیب کا جوس نکال کر لاتی ہوں۔ سائرہ نے فوراً اپنی جاب سنبھالی۔ زبیر بیٹا آپ بھی فریش ہو جاؤ۔ وہ جنید کو اشارہ کر کے کچن میں گھس گئی۔ شام تک گویا گھر میں ایمرجنسی نافذ ہو گئی تھی۔ زبیر کو خاطر خواہ توجہ نہیں ملی تھی، مگر رباب کی حالت دیکھ کر وہ بھی گھبرا گیا تھا۔ بخار مزید تیز ہو گیا تو سائرہ اور نجمہ اسے لیڈی ڈاکٹر کے پاس لے گئیں۔ اس نے ڈرپ لگا دی۔ غذا کی کمی، خون کی کمی، ٹینشن، ماں اور بچہ دونوں بے حد کمزور۔ نجمہ کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ شام کو اسے لے کر گھر آئیں تو سائرہ نے زبیر کو گھیر لیا۔ ڈاکٹر کے مشورہ، اس کے خدشے، کچھ کھاتی پیتی ہی نہیں، وہ جزبس ہوتا رہا۔ انہوں نے عظیم کو بھجوا کر بادام اور ڈھیر پھل منگوایا، کام کرنے والی کو پیسے تھمائے، اپنے گاؤں سے خالص دیسی گھی لے کر آئے۔ دودھ، یخنی، پھل، جوس، سوپ، دنیا جہاں کی نعمتیں اس کے سراہنے ڈھیر ہو گئی۔ پیار کرنے والے، خیال کرنے والے، ڈانٹ کر اسرار سے کھلانے والے اور ہاتھ پاؤں دبانے والے بھی بہت۔ وہ مسلسل غنودگی میں تھی، اسی غنودگی میں کبھی بڑبڑانے لگتی۔ لرسی میں مرچ ڈالی، پھر روٹی کھا لی۔ پھوپھو نے کہا تمہارے باپ کا گھر۔ نجمہ منہ چھپا کر رونے لگتی۔ سائرہ زبیر کو گھورتی۔ لڑکیاں الگ سنجیدہ اور رنجیدہ چہرہ بنائے کھڑی تھی۔ زبیر اتنا شرمندہ ہوئے کہ شام ہی کو واپس چلے گئے۔ نائلہ خالہ زریاب کے ساتھ اپنی سسرال حیدرآباد گئی ہوئی تھی۔ ہیلو شاداب۔ کوریڈور کی سیڑھیوں پر نہ جانے کس سوچ میں گم شاداب چونکی، پھر اپنے سامنے رومیہ کو دیکھ کر کچھ بیزار سی ہو گئی۔ ہیلو، یہاں بیٹھی کیا کر رہی ہو؟ یوں ہی موسم انجوائے کر رہی تھی۔ رومیہ نے بے حد حیرت سے اسے دیکھا۔ چلچلاتی دھوپ، ہوا بند اور حبس، وہ بس کندھے اچکا کر رہ گئی۔ زریاب گھر پر ہیں؟ نہیں۔ کہاں گئے ہیں؟ حیدرآباد۔ پھر بظاہر سادہ لہجے میں پوچھنے لگی، تمہیں بتا کر نہیں گئے؟ ہاں، شاید ذکر تو کیا تھا۔
رومیہ کا لہجہ اس سے زیادہ سرسری تھا۔ بیٹھو گی نہیں؟ نہیں چلتی ہوں، ہسپتال سے آ رہی ہوں۔ سوچا تھا ذریعہ واپس آگے ہوں تو لنچ انہیں کے ساتھ کر لوں۔ جب سے ہاؤس جاب شروع ہوا ہے انہیں شکوہ ہی رہتا ہے میں انہیں ٹائم نہیں دیتی۔ وہ دھیمے سے ہنسی، پھر اس کے سامنے ہاتھ کی پشت کی۔ کیسی ہے؟ انگلی میں بیش قیمت ڈائمنڈ رنگ جگمگا رہی تھی۔ اچھی ہے، دریاب نے لے کر دی ہے۔ اس کے لبوں پر خوبصورت سی مسکراہٹ آ ٹھہری۔ شاداب سر اٹھا کر اسے دیکھنے لگی۔ یقین نہیں آیا، حالانکہ اس دن سب کے سامنے تو اس نے مجھے میری پسند کا گفٹ دلانے کا وعدہ کیا تھا۔ ہاں، وہ چپ سی ہوگی۔ دریاب کی چوائس بہت اچھی ہے۔ اس نے ہاتھ اپنی آنکھوں کے سامنے کیا، پھر نظر اٹھا کر شاداب کو دیکھا۔ معمولی چیزیں پسند نہیں کرتا۔ شاداب گمسم سی بیٹھی تھی۔ ایک بات پوچھوں دریاب، تمہیں کیسا لگتا ہے؟ جیسا ہے ویسا ہی لگتا ہے۔ پھر بھی کزن ہے تمہارا، تمہارے گھر میں رہتا ہے، باتیں بھی تو ہوتی ہوں گی اور تفریح بھی۔ وہ نہ جانے کیا گلوانا چاہ رہی تھی۔ شاداب کی آنکھوں میں غصہ امڑ آیا۔ اچھا بابا، مائنڈ کیوں کرتی ہو؟ یوں ہی پوچھ لیا ہے۔ تمہارے دل میں نہیں تو تمہاری ممی کے دل میں تو خیال آیا ہی ہوگا۔ رومیہ، شابی کا لہجہ سخت سا ہو گیا۔ ہم قسمت پر یقین کرنے والے لوگ ہیں۔ جو ہماری قسمت میں لکھا ہے کوئی چھین نہیں سکتا، اس لیے ہمیں دوسروں کی طرح ہاتھ پاؤں مارنے کی ضرورت محسوس نہیں ہوتی۔ رومیہ کا چہرہ پل کو سرخ ہوا، لیکن دوسرے پل وہ سنبھل گئی۔ قسمت دھوکہ بھی دے جاتی ہے، قسمت دھوکہ نہیں دیتی، انسان خود اپنے آپ کو دھوکہ دیتا ہے۔ وہ کھڑی ہو گئی۔ ذریعہ بھائی آئے تو میں بتا دوں گی کہ تم آئی تھی۔ وہ آئے گا تو مجھے خود ہی رنگ کرے گا، تم فکر مت کرو۔ وہ چلی گئی، مگر شاداب بری طرح ڈسٹرب ہو گئی تھی۔ چلچلاتی ہوئی دھوپ تھی، بے حد گرمی حبس۔ یہی کوئی جون یا جولائی کا مہینہ ہوگا جب میں اس گھر میں داخل ہوئی۔ سارے کمرے اور کچن میں تالے پڑے تھے اور تسنیم وہیں ایک گرم دیوار کے گرم سائے میں ٹیک لگائے بیٹھی تھی۔ اس نے ہمیں کبھی نہیں بتایا کہ اس کی ساس باہر جاتے ہوئے سارے کمرے بند کر جاتی تھی کہ کہیں وہ پنکھا نہ لگا لے۔ اس کے پاؤں میں چپل نہیں ہوتی تھی۔ اگر کبھی پوچھے تو کہتی انگوٹھا درد کرتا ہے۔ گرمی کے مہینوں میں بدن کاٹنے والے اپنے جہیز کے ریشمی سوٹ ہی پہنتی۔ اس کی ساس شوہر جب دل چاہتا دھنک کر رکھتے تھے۔ ممی کی انگلیاں رباب کے بالوں کو سہلا رہی تھی۔ اس کا بخار اتر گیا تھا، بس کمزوری باقی تھی۔ ماں کی گود میں سر رکھ کر اس نے اپنے سارے دکھ کہے تھے۔ نجمہ سن کر روتی جاتی اور اس کے آنسو پونچھتی جاتی۔ نمبردار کی بہو تھی تسنیم، مگر حالت ظلم اور اذیت کیا ہے یہ تپتی دیوار کے ساتھ لگ کر گرم دوپہر گزارنے والی تسنیم سے پوچھو۔ لسی میں مرچ گھول کر روٹی کھاتی رباب سے کیوں نہ پوچھو۔ رد عمل ہے یہ۔ نجمہ مزمل سی مسکرائیں۔ تو میں کیا کروں؟ چپ چاپ سہتی رہوں؟ وہ تلخ ہو گئی۔ زبیر سے بات کی تھی تم نے؟ وہ نہ جانے کس سوچ میں ڈوب گئی۔ تمہارے ساتھ کیسا ہے؟ اچھے ہیں مگر پاس تو نہیں ہیں۔ کئی مہینے بعد چکر لگتا ہے۔ بہت پریشان ہو کر گیا ہے، لیکن سمجھدار بچہ ہے، کوئی نہ کوئی حل تو نکالے گا۔ وہ زیر لب بڑبڑائیں، پھر پوچھنے لگیں کبھی تم نے اپنی پھپھو کے ساتھ محبت بھرے دوستانہ مراسم قائم کرنے کی کوشش بھی کی؟ کیا بات کرتی ہیں ممی؟ میں نے اپنے فرائض میں کوئی کوتاہی نہیں کی۔ فرائض؟ تم نے پوچھا؟ پھپھو کھانا لاؤ؟ انہوں نے منہ لپیٹ کر کہہ دیا نہیں، تمہارا فرض پورا ہو گیا، تم چلی گئی۔ کبھی آگے بڑھ کر محبت سے ان کے ماتھے پر ہاتھ رکھ کر یہ بھی پوچھا کہ وہ اس طرح کیوں لیٹی ہیں؟ طبیعت خراب ہے؟ اداس ہیں؟ کبھی بغیر کسی وجہ کے ان کے پاس بیٹھی ہو، ان سے باتیں کی ہیں؟ کبھی ان کا دکھ درد پوچھا؟ امی وہ مجھ سے بات نہیں کرتی۔ کب تک نہیں کریں گی؟ انسان ہے اور انسان ہمیشہ محبت بھرے سہارے ڈھونڈتا ہے بیٹا۔ شادی شدہ زندگی اور سسرالی تعلقات فرائض سے کچھ آگے کی چیزیں ہیں۔ بہت سا صبر، محبت، مروت، خوشی اخلاقی، خود آگے بڑھ کر تھامنے کی خو، دل میں خواہش، گنجائش، جانتی ہو بہت سپنے، بہت خواب ہوتے ہیں لڑکیوں کی آنکھوں میں۔ جب سسرال میں یہ سب نہیں ملتا تو کھینچا تانی شروع ہو جاتی ہے، مگر کبھی وہاں کا ماحول بدلنے کی کوشش مت کرو۔ چپ چاپ اس ماحول کو اوڑھ لو، کچھ ناگوار بھی گزرے گا مگر ضمیر سے کام لو۔ پھر ایک وقت آئے گا جب تمہارے قدم مضبوطی سے اس زمین میں گڑ جائیں گے۔ یہ وقت ہوگا جب تم تبدیلی لاؤ گی تو کوئی اعتراض نہیں کرے گا۔ اس بات پر پریشان مت رہا کرو کہ تمہاری ساس لوگوں سے تمہارے بارے میں کیا کہتی ہے۔ ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے نکال دیا کرو۔ کب تک کہیں گی؟ تمہارے اچھے سلوک کو دیکھ کر خود بخود تعریف کرنے پر مجبور ہو جائیں گی، بلکہ تم اپنے فرائض صرف تعریف کے لیے نہیں بلکہ اللہ کی خوشنودی کے تابع کر دو۔ دیکھنا بہت سکون سے نیند آئے گی۔ باقی میں زبیر سے بھی بات کروں گی، سمجھاؤں گی اسے، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ پریشان مت ہوا کرو۔ انہوں نے جھک کر پریشانی پر پیار کیا۔ رباب کے شکوے شکایتیں ایک طرف پڑی رہ گئی۔ وہ بھی نجمہ کی بیٹی تھی، فوراً اپنی کوتاہیاں ڈھونڈنے لگی۔ لگا کہیں نہ کہیں غلطی اس سے بھی ہوئی ہوگی، کوئی کمی رہ گئی ہے۔ نجمہ کی باتوں نے ایک نئی راہ سجھائی تھی۔ وہ قدرے ہلکی پھلکی ہو گئی۔ حالات اب بھی ٹھیک تو ہو سکتے ہیں۔ ذہن پر بوجھ کسی قدر سرکا تو وہ شابی کو چھیر بیٹھی۔ ذریعہ آپ تمہیں کیسے لگے؟ وہ سر پٹا کر رباب کو دیکھنے لگی۔ شوخ لہجہ، شرارتی و متبسم آنکھیں۔ اب تک تو کوئی انڈرسٹینڈنگ تو ہو ہی گئی ہوگی۔ کوئی بھی نہیں۔ وہ بہانے سے اٹھی تو فضا اور مریم پر برس پڑی۔ وہ قسمیں کھاتی رہ گئیں کہ انہوں نے رباب سے ان دونوں کے بارے میں کچھ نہیں کہا۔ وہ تو مجھ سے یہ سب کیوں پوچھ رہی تھیں؟ اسے اعتبار نہیں ہے، ذرا سی بات نہیں چھپا سکی، اور میں احمق بے وقوف ہر بار کوئی نہ کوئی بات شیئر کرنے آ جاتی ہوں۔ وہ تن فن کرتی چلی گئی۔ دونوں کو یہ تشویش لاحق ہو گئی کہ اب کون سی بات شیئر کرنے آئی تھی۔ ذریعہ آپ سے مل کر رباب بہت خوش ہوئی تھی۔
शक्ल सूरत कद काट आदत मिजाज उसे कहीं कोई कमी नज़र नहीं आई। तभी मम्मी से पूछ बैठी, आंटी ज़रिया आपकी शादी करने आई हैं? पता नहीं, उन्होंने इख्तिसार से काम लिया। नाला खाला नहा रही थी, सायरा करेले छील रही थी। आपसे कोई बात नहीं की? नहीं, वो इस मौजू से इज्तिनाब बरत रही थी, मगर वो बड़ी बेटी होने के नाते आम तौर पर घर के हर मामले में शरीक रही थी। फिर भी हमें तो अपनी तैयारी पूरी रखनी चाहिए। कुछ बताना शुरू किया अपने शादी के लिए? वक्त आएगा तो देखा जाएगा, उन्होंने बेचैनी से पहलू बतला। वक्त कब आएगा मम्मी? शादी एमए कर चुकी है, कुछ दिनों में रिजल्ट भी आ जाएगा, अब और कितना इंतज़ार करना है? नजमा ने मदद तलब निगाहों से सायरा की तरफ देखा, जो अब तक खामोशी से करेलोही के साथ मसरूफ़ थी। छुरी रख कर उसकी तरफ मतवजा हुई। वो तो बचपन की बात थी, अब कौन जाने क्या इरादा है। कैसी बात कर रही हैं आंटी आप? वो उछल ही पड़ी। 6 साल शादी की कलाई में कंगन डालकर पूरे ख़ानदान में ऐलान किया था उन्होंने कि शादी मेरी बहू है। कोई सरसरी बात नहीं थी, बाकायदा मंगनी की थी उन्होंने। अब कैसे मुकर सकती हैं? आखिर हमने शादी को इतने सालों से ज़रिया आपके नाम पर बिठा रखा है। अरे बेटी, आया था ज़रिया आप शादी करने ही, घर भी बनवा रहा है। कहते हैं अमेरिका के हालात मुसलमानों के लिए ठीक नहीं, अब यही रहेंगे। मगर चिमट गई जान को रोमिया, माँ बाप ने शुतरबे महार छोड़ा हुआ है। अब उस जैसी चटक मटक करती लड़की के आगे हमारी बच्ची क्या खाक नजर आएगी? ऊपर से ये तुम्हारी माँ मुंह में घुंघनियाँ डाले बैठी है। सायरा बहुत दिनों से बढ़ी हुई थी, अब क्या अपने मुंह से कहूँ? ये भी खूब रही, मंगनी हुई थी, यूँ कैसे ख़त्म हो सकती है? नायला ने अभी कोई बात नहीं की। मैं खुद से छेड़ना नहीं चाहती, जब तक बात वाज़ेह ना हो आप लोग भी खामोश रहें। नजमा ने तकरीबन बात ख़त्म कर दी। अजीब परेशानी में डाल दी है शाबी को, पता है कि नहीं? मैंने उसे कुछ नहीं बताया, शायद अच्छा ही हुआ। अच्छा कहाँ हुआ है मम्मी? बाहर खड़ी शाबी ने अध खुले दरवाजे पर पेशानी टिकाते हुए सोचा। बिल्कुल भी अच्छा नहीं हुआ। जिस बात से आप डरती थी वो तो हो गई है। अब आपकी शादी क्या करेगी? डायमंड रिंग से फूटती रोशनियाँ उसकी आंखों में चुभने लगी थी। मरियम की शादी की तैयारियां ज़ोरों शोर से जारी थीं। तायाबू ने भारी चेक भिजवाया, हर कोई मसरूफ़ था, मगर कहीं ना कहीं वो सब एक दूसरे से अलग होकर सोचने लगते, अपने अपने मसले, अपनी अपनी सोचें। रुबाब सोचती, ज़ुबैर का फ़ोन बहुत दिनों से नहीं आया। वो जब से यहाँ आई थी उसने कई बार फ़ोन करके उसकी गैर खैरियत दरियाफ्त की थी। सायरा के दिमाग में हमा वक्त हिसाब किताब होता रहता। अपने कपड़े, इतना जेवर, क्रॉकरी। नजमा ज़रिया आपके साथ साथ शाबी को देखती तो गुमसी हो जाती और शाबी सोचती काश हमारे दरमियान रोमिया ना आती। ज़रिया और नायला क्या सोचते थे ये उन दोनों के सिवा कोई ना जानता था। उन्हीं बेजार से दिनों में शाबी का रिजल्ट आ गया। खिलाफ तवक्का वो 2nd डिवीज़न में पास हो गई। अजीम, फ़िज़ा और मरियम ने तो उसकी कामयाबी पर भंगड़े डाले थे। वो हंसती रही, यकीन तो खुद को भी नहीं आता था, मगर वो ज़्यादा खुश ना हो सकी। फ़िज़ा ने पूछ ही लिया, तुम्हें क्या हुआ है? मुझे क्या होना है, पहले जैसी ही नहीं रही। पहले जैसी नहीं रही? वो हंस दी। मैं पहले जैसी ही हूँ, बस तुम लोगों को शक हो गया है। तुम अब ज़रिया भाई का जिक्र भी नहीं करती, फ़ायदा ही कोई नहीं। जो अपना नहीं उसके लिए दिल क्या जलाना। उसने लापरवाही से कंधे उचकाए। मरियम ने बेहद हैरानगी से उसे देखा। बहुत ज़्यादा दिन नहीं गुजरे बीबी जब तुम उसके साथ मोहब्बत की दावेदार थी। पता नहीं मोहब्बत थी भी या नहीं, तुम्हें तो पता है हर बात का इजहार जल्दी कर देती हूँ। वो अच्छा है इसलिए सबको अच्छा लगता है। पता नहीं हम लड़कियाँ इतनी जज्बाती क्यों होती हैं? ज़रा सी पसंदीदगी को फ़ौरन मोहब्बत का नाम दे देती हैं। वो खड़ी हो गई। देखो राबी क्या कर रही है, ये वाकई पहले जैसी नहीं रही। मरियम ने उसके जाने के बाद कहा था। वो कॉरिडोर की सीढ़ियों पर आ बैठी। मोहब्बत कहाँ है मोहब्बत? अब तो सिर्फ एक ही दुख है, ठुकराए जाने का। काश मुझे यही ना पता चलता कि मैं कभी उसके साथ मंसूब थी। यकीनन तुम मौसम एंजॉय कर रही हो। कैमल कलर के कॉटन के शलवार कमीज़ में वो सामने खड़ा था, जिसे देखकर उसके दिल में पहला ख्याल यही आया कि उसे अब यहाँ से चला जाना चाहिए, वरना खुद को संभालना मुश्किल हो जाएगा। ऐसी कोई बात नहीं। वो खड़ी हो गई। रूमिया बता रही थी, तुम चिलचिलाते मौसम को भी अच्छा खासा एंजॉय कर लेती हो। उसे क्या ज़रूरत है मेरे बारे में ये फजूल बकवास करने की? इतना गुस्सा? एक पाँव सीढ़ी पर टिकाकर उसने बेहद दिलचस्पी से उसके चेहरे पर बिखरे गुस्से को देखा। गुलाबी चेहरा एकदम सुर्ख हुआ था। अच्छा, मेरे साथ थोड़ी देर मार्केट चलोगी? नहीं, 2 टोक लहजे में इनकार। क्यों? वो कुछ हैरान हुआ। घर वालों को अच्छा नहीं लगेगा। सादा से लहजे में तो जीह पेश की। कमाल है, जब तुम्हें अच्छा लगेगा तो आपसे किसने कह दिया मुझे अच्छा लगेगा? वो तनक कर बोली, ड्राइविंग तुम करना। ज़रिया अब उसकी बात यकसर नज़रअंदाज करके बोला, गोया लालच दिया। वो उलझ गई। आज इतनी लिफ्ट क्यों करवा रहे हैं? मशकूक नज़रों से उसे देखा, फिर रुखाई से बोली, मुझे अब ड्राइविंग करना अच्छा नहीं लगता। शदाब, मैं सिर्फ तुम्हारी पसंद का गिफ्ट दिलाना चाहता हूँ। इसकी ज़रूरत नहीं, बल्कि गिफ्ट की ज़रूरत नहीं। अपनी रोमिया को दिलाएं। मेरी कामयाबी कुछ इतनी बड़ी भी नहीं है, छोटी हो या बड़ी, कामयाबी तो कामयाबी होती है। मुझे गिफ्ट की ज़रूरत नहीं। वो कहकर रुकी नहीं थी। लगता है तुम पर भी शदाब का असर हो गया है, इस गर्मी में खड़े हो। वो पलटा, तब एहसास हुआ शाबी अंदर क्यों चली गई थी। उसने रोमिया को देख लिया था। खासी इल्मिनेट है तुम्हारी कज़न, मिलना भी गवारा नहीं किया। कैसी हो? वो उसके तबसरों को नज़रअंदाज कर गया। ठीक हूँ, तुमने वापस आकर फ़ोन भी नहीं किया। बस मसरूफियत। अच्छा, मेरे पास सिर्फ 1 घंटा है लंच के लिए, फिर अस्पताल जाना है। चल रहे हो? उसने घड़ी पर निगाह दुराई, मगर
وہ کچھ کہتے کہتے رکا۔ ٹھیک ہے چلو، شابی سے کیا باتیں ہو رہی تھیں؟ رومیہ کا لہجہ سرسری سا تھا۔ دوستوں سے کیا باتیں ہوتی ہیں؟ اوہ تو دوستی ہو ہی گئی۔ اس نے ہونٹ سکورے، وہ صرف مسکرایا۔ خیال رہے دوستی میں بہت آگے مت نکل جانا۔ وہ اس کی معنی خیز مسکراہٹ پر ترخ کر بولی، مجھے اپنی حد کا اندازہ ہے۔ دریافت کا اطمینان ہنوز برقرار تھا۔ موسم کو بدلنا تھا سو بدلا، وقت کو گزرنا تھا سو گزرا۔ دن رات آگے پیچھے بھاگتے چلے گئے یہ 3 ماہ، کچھ الجھتے سلجھتے، جلتے کڑتے، امیدی و نا امیدی کے مابین، سوچ اور فیصلے کے درمیان کی منزلوں کو عبور کرتے گزر گئے۔ زبیر ایک بار بھی نہیں آئے۔ سرحدوں کی صورتحال خراب تھی، انہیں چھٹی نہیں ملی، مگر فون ضرور کرتے تھے۔ نائلہ خالہ کبھی سسرال کا چکر لگاتی تو کبھی یہیں ہوتی۔ ان کا بنگلہ کافی حد تک تعمیر ہو گیا تھا، بس چھوٹا موٹا کام باقی تھا۔ دریافت کو ایک ملٹی نیشنل کمپنی کی طرف سے جاب کی آفر ہوئی جو اس نے قبول کر لی۔ یورومیا کے گھر کے چکر لگنے بند ہو گئے، شاید اب وہ دونوں باہر ہی مل لیتے تھے۔ خاندان بھر میں چائے مگویاں شروع ہو گئی تھیں۔ مریم کی شادی اگلے ماہ ٹھہری تھی اور شاداب کے لیے وقت گویا رک سا گیا، مگر وقت رکتا کہاں ہے۔ انہی سرگرمیوں میں سردی کا موسم شروع ہوا، درختوں کے پتے جھڑنے لگے، خزاں کی چادر پوری کائنات پر تن گئی اور اسی خزاں زدہ موسم میں رباب کا دامن پھولوں سے بھر گیا۔ ایک ننھا منھا وجود اسے ماں کے عہدے پر فائز کر گیا۔ گھر کے سوئے جاگے لوگوں میں ہلچل سی مچی۔ خاندان کا پہلا بچہ تھا، سب نے جی بھر کے خوشی منائی۔ زبیر کو بھی فوراً اطلاع کروا دی تھی۔ میرا دل چاہتا ہے میں اس شام کو بہت قریب سے دیکھوں، بہت پاس سے چھو کر محسوس کروں۔ کیسی انہونی خواہش ابھرتی تھی اس کے اندر۔ زبیر نے ایک بازو آنکھوں پر رکھ لیا۔ زرد شام در و دیوار سے لپٹی تھی، آنگن میں لگی بیل کی دیکھ بھال کرنے والا کوئی نہ تھا، یہ اس کا خیال تھا، مگر پھپھو ہر روز اس کو پانی بھی دیتی اور کیاری میں بکھرے خشک پتے بھی اکٹھے کرتی۔ وہ کل ہی آئے تھے، ماں نحال ہو گئی۔ کھانا پانی آرام کا خیال رکھا، مگر زبیر نے دیکھا وہ کمزور ہو گئی تھی، آرام کی عادت جو پڑ گئی تھی، کبھی کبھی زیر لب بڑبڑتی، خام خام میری عادت خراب کر گئی۔ زبیر کو گھر بہت سونا سونا لگا تھا۔ وہ نہیں تھی، مگر اب تنہا صحن میں لیٹے تھے تو لگتا تھا وہ یہیں کہیں پاس ہی ہے۔ آہٹیں سرگوشیاں، اس کے ملبوس کی مانوس خوشبو، اس کے ہاتھوں کا لمس، کبھی اس کمرے سے جھانکتی، شرارت سے مسکراتی، اور اس کی مسکراہٹ مدھم خوبصورت۔ 3 ماہ ہو گئے اسے دیکھے ہوئے۔ وہ مضطرب ہو کر اٹھ بیٹھے، سرسراہٹیں، سرگوشیاں، اس کے قدموں کی چاپ، سب خاموشی اوڑھ کر سو گئے۔ وہ کمرے کے سامنے آ گئے، دروازے پر ہاتھ رکھا تو اندر چوڑیاں چھنک اٹھیں، جیسے ہی ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے بال بنا رہی ہو۔ دروازہ کھلا تو چوڑیوں کی چھنک الماری کے نہ جانے کون سے کونے میں جا چھپی۔ وہ مسکرا دیے۔ شاید اپنے الیون پر بیٹھ کر سوچ لیا تھا کہ واپسی پر لاہور کا چکر لگانا ہے۔ پھر گردن گھما کر الماری میں ترتیب سے رکھی کتابوں کا جائزہ لینے لگے۔ اسی جائزوں میں نگاہوں کی گرفت میں وہ 6 جلد والی ڈائری بھی آ گئی۔ انہوں نے ڈائری نکالی، روزانہ تو نہیں، مگر ڈائری لکھی ہوئی تھی۔ رباب ڈائری بھی لکھتی تھی، شاید جلدی میں وہ لے جانا بھول گئی۔ انہوں نے صفحے پلٹے اور یوں ہی وقت گزاری کے لیے پڑھتے چلے گئے۔ نہ جانے کتنا وقت گزرا جب چچی فاطمہ کی آواز پورے گھر میں گونجنے لگی، بہن تسنیم، مبارکہ مبارکہ، خیر سے تمہارے ہاں پوتا ہوا ہے۔ ڈھیر سارے کپڑے، کھلونے اور رباب کے لیے لاکر سیٹ لے کر وہ اور پھپھو پہنچے تھے۔ پھپھو خود بے حد خوش تھیں، رباب کو پیار کیا، بچے کو بہت دیر تک گود میں لیے بیٹھی رہیں۔ سارے حسب بمول کچن میں جا گھسی، اہتمام جو کرنا تھا۔ لڑکیاں چیزیں دیکھنے لگیں، ہر چیز بہت خوبصورت اور قیمتی ہے، لگتا ہے اس بار پھپھو نے نہیں خریدی۔ شابی نے سرگوشی کی، جی اس بار چوائس میری ہے۔ عقب سے زبیر نے کہا، وہ بری طرح شرمندہ ہو گئی، کیا ضرورت تھی اتنا اونچا تبصرہ کرنے تھی؟ مریم لتاڑ رہی تھی۔ زبیر رباب سے اکیلے میں ملنا چاہتے تھے، موقع شام کو ملا۔ کمرے میں آئے تو وہ اکیلی تھی، ننھا شہزادہ سو رہا تھا۔ زبیر نے اسے گود میں لے لیا، وہ بازو آنکھوں پر رکھے چپ چاپ لیٹی تھی، مگر محسوس کر سکتی تھی وہ نہ صرف اپنے بیٹے کو پیار کر رہے تھے بلکہ کنکھیوں سے اس کی جانب بھی دیکھ رہے تھے۔ خاموشی کا وقفہ طویل ہونے لگا تو اس نے پکار لیا، رباب، ہوں؟ خفا ہو؟ نہیں تو۔ زبیر نے بازو اس کی آنکھوں سے ہٹایا، میرے ساتھ چلو گی؟ جانا تو پڑے گا، اتنی ہمت تو آ ہی گئی ہوگی کہ میری ماں کے مزید ستم سہ سکو۔ شاید طنز کیا تھا، خوب شکایتیں لگائی ہیں گھر والوں سے میری، کئی گھنٹوں سے گھیر کر بیٹھی ہیں جیسے میں کوئی مجرم ہوں۔ دکھ اپنوں سے ہی کہے جاتے ہیں۔ وہ تکیے کے سہارے ذرا سا اٹھی اور بچہ لینے کو ہاتھ پھیلائے، میں بھی تو تمہارا اپنا ہوں۔ انہوں نے بچہ گود میں دے دیا، ایک بھرپور نگاہ اس پر ڈالی۔ اپنے مداوع بھی کرتے ہیں، ننھا سا بیٹا گود میں تھا، وہ خود کو خاصا مضبوط تصور کر رہی تھی۔ وہی تو کرنے آیا ہوں، مطلب؟ تیکھی نظروں سے اسے دیکھا، مطلب اب اتنا رود ہو کر آئی تھیں تو کچھ تو کرنا ہی پڑے گا۔ ڈرامہ نہیں کر رہی تھی؟ وہ چڑ گئی، کیا پتا کیا بے نیازی تھی، ڈرامہ کون کر رہا ہے؟ آپ؟ اس نے ہاتھ اٹھا کر خاموش رہنے کا اشارہ کیا، بچے کا منا سا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا۔ نام کیا رکھو گی اس کا؟ پتہ نہیں۔ وہ الجھ سی گئی، اسامہ کیسا ہے؟ اچھا ہے، مگر ابھی کیا کہہ رہے تھے؟ کس بارے میں؟ وہ کروٹ کے بل لیٹے بچے کے پاؤں چھو رہے تھے۔
بے حد، مگر جیسے کوئی بات ہی نہیں کی آپ کے ساتھ جانے کے بارے میں۔ زبیر نے سر اٹھا کر اس کے جھجکتے چہرے کو دیکھا اور مسکرا دیے۔ بہت اچھی لگ رہی ہو، زمین میں نے ٹھیکے پر دے دی ہے، چچا سلیم گھر کی دیکھ بھال کر لیں گے، آپ دونوں میرے ساتھ جاؤ گی، میں تمہارے ساتھ ہوں گا تو کچھ مسئلے خود بخود حل ہو جائیں گے، کچھ تم اپنی ذہانت اور محنت محبت سے حل کر لینا اور کچھ۔ وہ سوچ میں ڈوب گئے، کچھ برداشت بھی کیے جا سکتے ہیں، رباب آہستگی سے گویا ہوئی۔ ہاں زبیر ہنس دیے، لیکن پھپھو مان کیسے گئی؟ وہ میری ماں ہے رباب، اور ماں اپنے بچوں کی بات کبھی نہیں ٹال سکتی۔ اور یہ صاحب سوئے ہی رہیں گے یا جاگیں گے بھی؟ انہوں نے جھک کر بیٹے کو پیار کیا۔ لگتا ہے باپ پڑ گیا ہے، ذرا دیر سے ہی جاگے گا، رباب نے سائدگی سے کہتے ہوئے بچے کو اس کے پاس لٹایا تھا۔ ہاں، وہ پہلے بچے پر جھکے، پھر ایک دم سیدھے ہو گئے۔ کیا کہا تم نے؟ کچھ نہیں کچھ نہیں، وہ منہ پر ہاتھ رکھ کر ہنستی چلی گئی۔ دونوں ماں بیٹا شاپنگ کے لیے نکلے تھے۔ نائلہ خالہ نے آج لڑکیوں کو لفٹ بھی نہیں کروائی تھی۔ وہ دل ہی دل میں خفا ہوئی، پھر سوچا شاید کچھ ذاتی چیزیں خریدنی ہوں۔ بہرحال دونوں واپس آئے تو خاصے لدے پھندے تھے اور بہت خوش بھی۔ اب بولو بیٹا، ماں کی رہنمائی کام آئی، مت بھولے فیصلہ میرا اپنا ہے۔ ذریعہ نے گاڑی لاک کرتے ہوئے ماں کو دیکھا جو آج بہت خوش تھی۔ دونوں اندر آئے تو سب لاؤنج میں موجود تھے۔ پھپھو نے ابھی آ کر پانی کا گلاس ہی پیا تھا۔ وہ پورے خاندان کے دورے پر صبح سے نکلی ہوئی تھی۔ وہیں کچھ سنگن ملی تھی، آتے ہی نجمہ سے بولی، شاداب کی منگنی ٹوٹ گئی ہے۔ نجمہ چپ کی چپ رہ گئی۔ شاداب اپنی جگہ چور سی بن گئی۔ زبیر، عظیم، جنید سب وہیں تو موجود تھے، کچھ حیران ہو کر دیکھنے لگے۔ آپا آپ پانی پیجیے۔ سائرہ نے ان کے ہاتھ میں پانی کا دوسرا گلاس تھمایا۔ شاداب کی منگنی تو ابھی ہوئی ہی نہیں اور آپ تروانے پہ تیار ہوگی پھپھو، جنید نے ہنس کر کہا۔ شاداب کی منگنی بچپن ہی میں ذریعہ سے ہو گئی تھی، اتنی بھی خبر نہیں کیا؟ سبھی لا علم لوگ چیخ اٹھے تھے اور سب کی نظریں نجمہ پر جمی تھی۔ وہ گڑبڑا سی گئی، تبھی گاڑی رکنے کی آواز آئی۔ انہوں نے مدد طلب نگاہوں سے سائرہ کو دیکھا، مگر انہوں نے سوچا آج یا آج فیصلہ ہو ہی جائے۔ شابی نے سوچا اسے یہاں سے اٹھ جانا چاہیے۔ تبھی دونوں ماں بیٹا ہنستے مسکراتے اندر آئے۔ توبہ، تکار ڈالا ذریعہ نے، کوئی چیز اسے پسند نہیں آتی۔ نالا صوفے پر گر سی گئی۔ کیوں بیٹے کی بڑی خریدنے چلی گئی تھی؟ پھپھو نے طنزیہ لہجے میں پوچھا۔ یہی سمجھ لے، وہ ہنسی۔ ذریعہ ان کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کے مسکرا رہا تھا۔ انسان کی زبان بھی کوئی چیز ہوتی ہے بی بی، پھپھو ترخ کر بولی۔ ہماری لڑکی میں کیا برائی تھی؟ خدا نہ خاصہ کس کی بات کر رہی ہیں؟ شابی تیر کی طرح اٹھی اور فوراً یہاں سے جانا چاہتی تھی، مگر نائلہ خالہ نے اس کا ہاتھ پکڑا اور کھینچ کر اپنے پاس بٹھا لیا۔ لفافے میں سے ایک ڈبہ نکال کر کھولا۔ کیسا ہے؟ ڈائمنڈ سیٹ چمکا رہا تھا۔ نائلہ، پہلے مجھ سے بات کرو۔ پھپھو کو تاؤ آ گیا۔ میرے مرحوم بھائی کی نشانی ہے یہ، کوئی زیادتی ہوگی تو میں برداشت نہیں کروں گی۔ رباب نے تحیر سے انہیں دیکھا۔ یہ اس کی ساس کے کلمات تھے۔ تم تو خود دامن پھیلا کر شابی کا رشتہ مانگا تھا، اب کیسے توڑ سکتی ہو؟ اور یہ رومیہ کا کیا قصہ ہے؟ ارے آپ سے یہ سب کس نے کہہ دیا؟ کیا سادگی تھی؟ سارا خاندان کہہ رہا ہے، خود رومیہ کہہ رہی ہے کہ ذریعہ نے اسے پرپوز کیا ہے۔ سائرہ نے آہستگی سے بتایا۔ اڑتی پڑتی ان تک بھی پہنچی تھی۔ دیکھا تم نے؟ انہوں نے پلٹ کر ذریعہ کو گھورا۔ میں نے کہا تھا یہ پاکستان ہے، یہاں ایسی دوستیوں کو عجیب رنگ دیا جا سکتا ہے، اور آپ لوگ۔ وہ سب کی طرف پلٹیں۔ اگر کسی کی یادداشت کمزور ہے تو میں پھر سے یہ انگوٹھی شابی کی انگلی میں پہنا کر اعلان کرتی ہوں کہ شابی میری بہو ہے۔ انہوں نے سیٹ میں سے انگلی نکال کر شابی کا ہاتھ پکڑا۔ اس نے ہاتھ کھینچ لیا اور ان کے کان میں منمنائی، یہ انگوٹھی بھی اسے پہنا دے جسے پہلے ڈائمنڈ رنگ دی تھی۔ کسے دی تھی؟ رومیہ کو، اس نے مجھے خود بتایا۔ ہائے، دل جل کر راکھ ہو گیا تھا اس وقت۔ نائلہ خالہ نے پلٹ کر بیٹے کو دیکھا۔ بائی گاڈ، میں نے اسے صرف ایک پرفیوم گفٹ کیا تھا، نہ جانے اس نے یہ جھوٹ کیوں بولا۔ اس نے فوراً وضاحت کی۔ رومیہ کی انہی حرکتوں نے اسے پلٹنے پر مجبور کیا تھا۔ نائلہ خالہ نے اب کے ذرا بھی توقف کیے بغیر انگوٹھی شابی کی انگلی میں ڈال دی۔ ایک بہت ہی سنگین صورتحال سے باہر نکلنے کے خیال نے انہیں ہلکا پھلکا کر دیا تھا۔ ذریعہ رومیہ کی طرف مائل ہوا تھا، مگر خدا کا شکر تھا اس نے بروقت ایک درست فیصلہ کر لیا تھا۔ نائلہ خالہ نے جب ذریعہ سے پوچھا تھا تمہیں رومیہ کو کس خوبی نے متاثر کیا؟ اس کی بولڈنس نے۔ تمہیں واپس کس چیز نے پلٹنے پر مجبور کیا؟ ماما، اعتماد اور بے اعتمادی میں، بے باکی میں فرق ہوتا ہے۔ وہ خوش تھی اور ان کے بیٹے نے ایک اچھا فیصلہ کیا، ورنہ انہیں دوسرے رشتوں سے ہاتھ دھونا پڑتا۔ اور اس کا ساتھ ہی یہ خوبصورت سا ناول اپنے اختتام کو پہنچا۔ امید کرتی ہوں دوسرے ناولز کی طرح یہ ناول بھی آپ کو پسند آیا ہوگا۔ کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔